बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। मांचू, जिंगारी और कालमक कबीलों के सरदार और सालार कासिकों के सरदार ओनक खान के पास जमा हुए। जब सब लोग बैठ गए तब मांचू कबीले का सरदार दुरची ओनक खान को मुखातिब करके कहने लगा, ओनक खान, क्या तुमने सबको किसी खास मकसद के लिए बुलाया है? इस पर ओनक खान कहने लगा, जिस मकसद के लिए बुलाया गया है वो बड़ा अहम है और उसी पर गुफ्तगू के लिए मैंने आप सब लोगों को जहमत दी है। आप लोग जानते हैं कि माजी में मुसलमानों की काजान नाम की रियासत पर रूस ने कब्जा कर लिया था। काजान के लोग और उनके जंगजू अनासिर अंदर ही अंदर अपनी तैयारियों में लगे रहे थे और अब उन्होंने अपने कासिद शेबानी खान की तरफ भिजवाया और उसे ये पैगाम दिया कि काजान के लोग और जंगजू अनासिर रूस के खिलाफ हरकत में आते हुए गुलामी का जुआ उतार कर अपनी आज़ादी की मशलें रोशन करना चाहते हैं और इस सिलसिले में शेबानी खान उनकी मदद करे। कहते हैं शेबानी खान ने अपने उमरा और सालारों के अलावा अपने खाना बदोश हिमायती सरदारों के साथ सलाह मशवरा किया और सब इस बात पर मुत्तफिक हुए कि रूस के खिलाफ रूस की मकबूजा रियासत काजान के मुसलमानों की मदद की जाए और रूस से उसे आज़ादी दिलाई जाए। मेरे अजीज भाइयों, जो काम हम करना चाहते थे मेरे ख्याल में वो मुसलमान खुद ही करने लग गए हैं। आप लोग इससे इत्तेफाक करेंगे कि मैंने एक मौके पर कहा था कि अगर हम इन मुसलमान कबाइल को अपने सामने जेर ना कर सके तो फिर हम इन पर जरब लगाने के लिए रूस से मदद हासिल करेंगे, इसलिए कि रूस की सरजमीन में अभी अनगिनत कासिक, जंगारी और कालमक बैठे हुए हैं और वो हमारे बेहतरीन मददगार साबित हो सकते हैं। लेकिन लगता है हालात खुद ब खुद हमारे हक में जा रहे हैं। ये जो मुसलमान रूस के खिलाफ गठजोड़ करने लगे हैं, मैं समझता हूँ ये खुद ही अपनी तबाही और बर्बादी को दावत देने लगे हैं। रूस अब एक बहुत बड़ी कुव्वत है। इन्होंने अगर उसे टक्कर लेने की कोशिश की तो वो इन सब को तबाह बर्बाद करके रख देगा। हमारे लिए सबसे खुशकुन और खुश आइंद बात यह है कि जब काजान के हक में शेबानी खान और मुसलमान खाना बदोश कबाइल हरकत में आएंगे और रूस के हाथों जब उन्हें बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ेगा तो काजान पर तो पहले ही उसका कब्जा है, वो अब उसकी अपनी रियासत है। शिकस्त की सूरत में मैं आप लोगों को यकीन दिलाता हूँ कि शेबानी खान किसी इलाके का हुक्मरान नहीं रहेगा। रूसियों को जब खबर होगी कि शेबानी खान ने उनके खिलाफ काजान वालों की मदद की है तो काजान पर अपना कब्जा बरकरार रखते हुए रूसी शेबानी खान के खिलाफ हरकत में आएंगे और शेबानी खान ने अब तक बुखारा और समरकंद और अंदीजान के जो इलाके फतह करके अपनी हुकूमत कायम की है तो ये सारे इलाके रूस के तसर्रुफ में चले जाएंगे, इसलिए कि रूस शेबानी खान के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई करेगा और उसे किसी इलाके का हाकिम नहीं रहने देगा। जहां तक मुसलमानों के खाना बदोश कबाइल का ताल्लुक है तो उनका मुस्तकबिल भी तारीख हो जाएगा। रूस की फतह की सूरत में अगर रूस इन खाना बदोश कबाइल के खिलाफ हरकत में ना आया तो हम उसे इनके खिलाफ हरकत में लाएंगे और इनकी तबाही और बर्बादी का बाइस बन जाएंगे। देखो, जिस वक्त काजान के कासिद शेबानी खान के पास आए थे तो उसने सबका इजलास तलब करके एक मुतफिका फैसले के तहत काजान वालों की मदद के लिए मगरिब का रुख किया है। मैं चाहता हूं हम भी इस सिलसिले में इत्तेफाक राय आपस में पैदा करें, आज ही शाम तक यहाँ से कूच करें और काजान की सल्तनत और शेबानी खान और इन खाना बदोश कबीलों के खिलाफ रूस की हिमायत में हम भी लड़ें। जाहिर है जब शेबानी खान और सारे मुस्लिम कबाइल काजान की मदद के लिए वहां पहुंचेंगे तो रूस को उनकी हरकत की खबर हो जाएगी, चुनाचे वो लश्कर लेकर उनकी तरफ आएगा। मैं चाहता हूं हम भी सारे कबाइल यहाँ से हरकत करें और रूस के हुक्मरान को अपनी खिदमात पेश करें और मुसलमानों के खिलाफ उसका साथ दें। जाहिर है फतह रूस ही की होगी। जब रूस की फतह होगी तो हम उससे पहली इल्तिजा करेंगे कि इन इलाकों में कोई भी खाना बदोश कबीला अपने जानवरों के साथ मुतहर्रिक दिखाई ना दे। इसके अलावा भी मुसलमानों के खिलाफ हम रूस की हुकूमत से बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। अब जो मामला मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ वो ये कि कम से कम मैं इस ख्याल का हामी हूँ कि हमें आज शाम के वक्त ही सबको मगरिब की तरफ कूच करना चाहिए और रूस के हक में मुसलमानों से लड़ना चाहिए। सारे गैर मुस्लिम कबाइल के सरदारों और सालारों ने उससे इत्तेफाक किया था। चुनाचे आने वाली शब को ये सारे कबाइल बड़ी तेजी और बरक रफ्तारी के साथ मगरिब का रुख कर रहे थे। इन सारे गैर मुस्लिम कबाइल ने अपनी खदमात जाकर रूसी हुक्मरान वासिली को पेश कर दी थी। चूंकि सारे कबाइल रूस से ही निकलकर मशरिक की तरफ फैले थे, लिहाजा रूसी हुक्मरान उन्हें अपने वफादार अनासिर ख्याल करता था। चुनाचे रूस के हुक्मरान वासिली को जब खबर हुई कि काजान की मुस्लिम रियासत उसके खिलाफ बगावत खड़ी करके आज़ादी हासिल करने की तगदो में है, तब रूसियों का एक बहुत बड़ा लश्कर काजान की तरफ बढ़ा। इसके अलावा रूस के अंदर जो जंगजू कबाइल थे वो भी साथ हो लिए।
اس سے پہلے تک شیبانی خان اپنے حمایتی مسلم خانہ بدوش قبائل کے ساتھ کازان پہنچ چکا تھا اور کازان والوں کے ساتھ مل کر عسکری تیاریوں کی تکمیل بھی ہو چکی تھی۔ دوسری طرف روسی لشکر نے بڑی تیزی اور برق رفتاری سے مشرق کا رخ کیا تھا، یہاں تک کہ دونوں لشکر ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوئے۔ روسی حکمرانوں نے لشکر کو 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ مرکزی حصے میں روسی لشکر رہے، دائیں پہلو میں روس کے اندر مستقل آباد ہو جانے والے جنگاریو، کالمک اور کاسک رہے تھے، جبکہ بائیں پہلو کی طرف خانہ بدوش، کاسک، کالمک، جنگاری اور مانچو رکھے گئے تھے، اور ان کے سردار اونق خان، قیون، اوسو خان اور دورچی مسلمانوں پر ضرب لگانے کے لیے بڑی تگودو کر رہے تھے۔ دوسری طرف روسیوں کو دیکھتے ہوئے کازان کا لشکر بھی 3 حصوں میں تقسیم ہوا۔ وسطی حصے میں کازان کے لشکری رکھے گئے، دائیں پہلو کی طرف شیبانی خان اپنے لشکر کے ساتھ رہا، اور بائیں جانب تاتاری، بلغار و باشکری، کازک و کرگیزی جنگجو رہے تھے، اور ان سب کی کمانداری برخان کر رہا تھا، اور دوسرے قبیلوں کے سردار اس کے تحت کام کر رہے تھے۔ جنگ کی ابتدا روسیوں کی طرف سے ہوئی، چنانچہ سب سے پہلے روسیوں کے لشکر کا وسطی حصہ حرکت میں آیا، اور وہ زیست کے پیچ و خم میں نفرت کی یلغار کھڑی کرتے طوفانوں، حسرتوں، محرومیوں کے جال پھیلاتی قہرمانیت کی آندھیوں، قضاء و علم کی دستک اور ستم کے پیلے موسموں کی طرح حملہ ور ہوئے تھے۔ وسطی حصے کے روسی لشکر کے بعد روس میں بسنے والے قبائل حرکت میں آئے۔ ان کا لشکر نفرت گزیدہ تنہائیوں، شولوں کی باڑ مارتے جبر کے صف بستہ دائروں، وقت کے خد و خال میں تند جذبات کا تلاطم برپا کرتے عذابوں اور اداس شام میں قضا کے ہانپتے سایوں کی طرح ٹوٹ پڑے تھے۔ اس کے بعد خانہ بدوش لشکریوں کا متحدہ لشکر اونق خان کی کمانداری میں حرکت میں آیا، اور وہ بھی صف بصف کرب کھڑی کرتی نفرتوں کے زہر، قلب کی بیداری اور روح کی آسودگی کو مضطرب کر دینے والے سرگرداں حادثوں کی گونجوں کی طرح مسلمانوں پر ٹوٹ پڑا تھا۔ جوابی کارروائی کرتے ہوئے سب سے پہلے روسیوں کی طرح مسلمانوں کا وسطی حصہ جو کازان کے لشکریوں پر مشتمل تھا، اس نے اپنے کام کی ابتدا کی۔ اس کے بعد شیبانی خان اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ حرکت میں آیا، اور وہ زیست کے کڑے سفر میں گھناؤنے سناٹوں میں آگ و خون کے ہیجان، جسموں کی تزین و لطف و اندوزی، تن کی سحر انگیزی، برباد کرتی ہجر کی کالی راتوں اور ریزہ ریزہ کر دینے والے عناصر کی طرح دشمنوں پر ٹوٹ پڑا تھا۔ آخر میں برخان اپنے خانہ بدوش قبائل کے لشکر کے ساتھ حرکت میں آیا، اور وہ بھی بربادی کی کتھائیں سناتے صدیوں کے ہولناک رشک و حسد، سراب و وہم و کینہ و بغض اور کدورتوں کی زنجیریں پھیلا کر ارادوں کو سلب کرتے اڑتے ہیولوں کی طرح دشمن پر حملہ ور ہوا تھا۔ دونوں لشکریوں کے ٹکرانے سے کرب کے غاروں میں آلام دکھ کی خاک اڑنے لگی تھی۔ گرم برق کی لپک و موسم کی چیرہ دستیوں کروٹیں لیتے طوفان کی طرح لشکری ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑے تھے۔ روسیوں کو یہ امید تھی کہ وہ بہت بڑی طاقت ہے، اور ان کے اندر بسنے والے جنگجو قبائل ان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ خانہ بدوش قبیلے بھی ان کے حمایتی بن کر ان کے ہمراہ ہیں، لہٰذا فتح انہی کی ہوگی۔ لیکن تھوڑی دیر ہی کی جنگ کے بعد ان کی آنکھوں کے سامنے تباہی و بربادی کے سائے لہرانے لگے تھے۔ کازان والے جو گزشتہ کئی سالوں سے غلامی کا جوا اتار کر روس سے آزادی حاصل کرنے کی فکر میں لگے ہوئے تھے، وہ زندگی اور موت کا کھیل کھیل رہے تھے۔ شیبانی خان جس کے آباء و اجداد کی کبھی ان علاقوں پر حکومت ہوتی تھی، اور کازان والے جس کے قریبی رشتہ دار تھے، اس نے بھی قضا کا رقص شروع کر رکھا تھا۔ اور پھر برق خان کی کمانداری میں خانہ بدوشوں کا لشکر دشمن کے اندر موت کا کھیل کھیلنے لگا تھا، اس لیے کہ سارے خانہ بدوش قبیلے بھی کازان والوں اور شیبانی خان کے عزیز و رشتہ دار تھے۔ تھوڑی دیر کی جنگ کے بعد روسیوں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ ان کی اور ان کے حمایتیوں کی حالت نفرت و عقوبت بھری کشمکش، خزاں کے زرد آنچلوں، سوچوں کے لہو لہو بدن، وحشتوں کے اڑتے گرد و غبار، ظلم و مقتل کے بازاروں، بے شکل غبار ہیولوں سے بھی زیادہ بری ہونا شروع ہو گئی تھی۔ آخرکار کازان والوں نے شیبانی خان اور اپنے حمایتی خانہ بدوش مسلم قبائل کے ساتھ مل کر روسی افواج کو بدترین شکست دی۔ روسی لشکری ہی نہیں، ان کے حمایتی وحشی قبائل اور خانہ بدوش بھی بھاگ کھڑے ہوئے، اور مسلمانوں نے بڑے وحشت انگیز انداز میں ان کا تعاقب کر کے ان کے لشکریوں کی تعداد خوب کم کی۔ چنانچہ کازان نے روسی غلامی کا جوا اتار کر آزادی حاصل کر لی تھی۔ کازان والوں کی اس کامیابی اور فتح سے متعلق مورخین لکھتے ہیں کہ تمام تاتاریوں کے لشکر زرین کے کمزور ہونے کے بعد روسیوں نے جو فتوحات کا سلسلہ شروع کیا تھا، کازان کا یہ انقلاب بھی اسی رد عمل کی ایک لہر تھی۔ چنانچہ روسیوں نے دانش مندی اسی میں سمجھی کہ اس رد عمل کو مزید تند و تیز بنانے کے اسباب مہیا نہ کیے جائیں۔ انہوں نے کازان کی اس کامیابی و فتح مندی کو قبول کیا، آزادی کو بھی قبول کر لیا۔ گو یہ عارضی تھی، لیکن انہیں یہ کڑوا گھونٹ پینا پڑا۔
اس سلسلے میں مورخین لکھتے ہیں کہ اس فتح و آزادی پر روسیوں نے کوئی کارروائی کرنے کی بجائے اپنے آباء و اجداد کی اس پالیسی پر عمل کیا جو انہوں نے پہلے دن سے اپنا رکھی تھی، یعنی حالات ناسازگار ہوتے تو وہ اپنے کھول میں سمٹ جاتے اور سازگار حالات اور موزوں وقت کا انتظار کرتے رہتے۔ یہ انتظار چاہے کتنا ہی طویل ہوتا، بڑے صبر اور استقلال کے ساتھ اس کی کٹھنائیوں سے گزرتے اور پھر جو ہی حالات موافق ہوتے اور مناسب وقت آتا اپنے کھول سے نکل کر پوری قوت کے ساتھ یلغار شروع کر دیتے۔ خاص کر حالات اور مناسب وقت کا انتظار ماسکو کی جنگی حکمت کا ہمیشہ کے لیے ایک مستقل اور مؤثر رخ بن چکا تھا۔ چنانچہ جب قازان کے مسلمانوں نے اپنے حمایتیوں کے ساتھ مل کر روس کو شکست دی تو شاید روس کا حکمران آئیوان سوئم اس شکست کو برداشت نہ کر سکا اور مر گیا، اور اس کی جگہ واسلی سوئم روس کا نیا حکمران بنا۔ روس کو شکست دے کر مسلمان ریاست قازان کی آزادی کا اعلان کرنا مسلمانوں کی ایک بہت بڑی کامیابی اور روس کی بڑی قوت پر ایک بہت بڑی ضرب تھی۔ لیکن بدقسمتی یہ کہ مسلمان اپنی نااتفاقی کی وجہ سے قازان ہی نہیں دوسرے علاقوں کی آزادی کو بھی برقرار نہ رکھ سکے۔ مسلمان آپس میں نااتفاقی میں ترقی کرتے رہے جبکہ ماسکو اپنی عسکری قوت میں طاقتور ہوتا چلا گیا اور اس پر غلبہ پانا مشکل سے مشکل تر ہونے لگا۔ آخر اگر کریمیا، استراخان اور قازان آپس میں اتفاق رکھتے، دوسری مسلمان قوتیں بھی ان کی مدد کرتی تو پھر روس اس طرح نہ پھیلتا جاتا جس طرح وہ پھیلا، اس لیے کہ مسلمانوں کے اندر کار فرما اشتراک چند قوتوں اور ماسکو کے خفیہ ہتھ کنڈوں نے مسلمانوں کے سارے منصوبوں کو غیر مؤثر کر کے رکھ دیا۔ اس کے بعد ماسکو کا حکمران خوفناک آئیوان بنا۔ اس کے عہد میں عالم اسلام میں ماسکو کی سامراجی پیش رفت کے آغاز کا عہد ہوا جو برسوں جاری رہا۔ وہ تخت پر بیٹھا تو 3 برس کا تھا۔ 14 برس تک اس کی ماں ریجنٹ کے فرائض عام انجام دیتی رہی۔ آئیوان نے جب باقاعدہ تاج سر پر رکھا اور زمام مملکت سنبھالی تب اس کے سامنے مسلمانوں کی ریاست قازان کی آزادی بھی اسے بری طرح کھٹکتی تھی۔ چنانچہ اس نے سب سے پہلے قازان کی آزادی ہی کو جھپٹنے کا فیصلہ کیا۔ تاج پوشی کی فوراً بعد اقدامات شروع کر دیے۔ اس خوفناک روسی حکمران کے دور میں روسیوں نے 2 مرتبہ مسلمانوں کی ریاست قازان پر حملے کیے لیکن ناکام رہے۔ چنانچہ اگلے 3 برس آئیوان نے جنگی تیاریوں میں گزارے۔ اس کے بعد وہ اپنا جرار لشکر لے کر قازان کی طرف بڑھا۔ طویل محاصرے کے بعد آخر کار قازان سرنگوں ہو گیا۔ مسلمانوں کے خلاف قازان میں یہ آخری جنگ روسی افواج نے سویڈن اور جرمنی کے فوجی انجینئروں کی مدد سے جیتی۔ انہوں نے دھماکہ خیز آتشی مادے سے قازانوں کے مورچے اور قلعہ بندیاں تباہ کر دی۔ اہل قازان کے لیے بالکل نیا ہتھیار تھا۔ ان کی صفوں میں دہشت اور افراتفری پھیل گئی۔ وہ کہیں بھی ثابت قدمی سے نہ لڑ سکے۔ روسیوں کی راہ میں جتنے بھی شہر و دیہات آئے سب کو دھماکے سے تباہ اور آبادی کو موت کے گھاٹ اتارتے چلے گئے۔ دارالحکومت قازان قتل عام غارت گری کا سب سے زیادہ شکار ہوا۔ اس دہشت گردی کا مقصد یہ تھا کہ وہ آئندہ سر اٹھانے کی جرت نہ کر سکیں۔ اس موقع پر قازانیوں کے نواح میں کچھ باشکیری بھی آباد تھے اور انہوں نے قازانیوں کا حشر دیکھ کر مقابلے کی بجائے صلح پسندی ہی کو ترجیح دی۔ یوں قازان کی آزادی سلب کرنے کے سال بھر کے اندر روسی فوجیں وولگا یورال کے پورے علاقے پر قبضہ کر چکی تھیں۔ قازان اور استراخان روس سے ملحقہ علاقوں میں مسلمانوں کے اقتدار اور تہذیب کے قدیمی مرکز تھے۔ ان مراکز کی مکمل تباہی نے یورال اور وولگا کے زیریں علاقے کے مسلمانوں کو علمی اور تہذیبی سرچشموں سے محروم کر دیا۔ فوجی اور سیاسی نقطہ نظر سے بھی یہ بڑی قیمتی فتوحات تھی۔ ایک تو روسیوں کو مستقبل میں پیش قدمی کے لیے جنوب کے مشرقی علاقوں کے بہت قریب اور سخت موسم اور طبی ماحول سے بڑی حد تک آزاد جگہ مل گئی اور وہ اپنے مشرقی پہلو کی طرف سے تقریباً محفوظ ہو گئے۔ دوسرے استراخان پر قبضہ سے بحیرہ کیسپین تک پہنچنے کا آبی راستہ آدھا رہ گیا۔ نیز شمالی کفکار اور ایران میں فوجیں داخل کرنے کے بہانے کی راہیں کھل گئیں۔ تیسرے مفتوحہ ملکوں میں مقامی آبادی کو شہروں اور زرخیز زمینوں سے نکال کر ان کی جگہ روسی آباد کیے جانے لگے۔ اس طرح مشرقی علاقوں میں لوٹ کسوٹ کا جو بازار گرم ہوا وہ روسیوں کے لیے خوشحالی لے کر آیا، جس نے ان کی جنگی منصوبوں کی تشکیل و تکمیل میں بنیادی کردار ادا کیا۔ چنانچہ مسلمانوں کی 2 بڑی ریاستوں استراخان اور قازان کے بعد روسی مزید حرکت میں آئے اور سائبیریا کا رخ کیا جہاں اس وقت مسلمان تھے۔ گویا سائبیریا اس وقت مسلمانوں کے قبضے میں تھا۔ چنانچہ یہاں بھی روسیوں کے لشکر کی سائبیریا کے مسلمانوں نے سخت مزاحمت کی اور سائبیریا کے مسلمانوں کو زیر کرنے اور ان پر فتح حاصل کرنے کے لیے روس کو 40 برس انتظار کرنا پڑا، لیکن اسے کوئی ایسی جلدی بھی نہ تھی۔ روسی اطمینان سے آگے بڑھ رہے تھے۔ جو علاقے فتح کر لیتے وہاں ایک شہر اور قلعہ بنا دیتے جہاں روسی عمرہ آتے اور آباد ہو جاتے۔ یہی پالیسی ماسکو نے قازان اور استراخان کے مقبوضہ علاقوں میں بھی اختیار کی تھی۔
یہاں مسلمانوں کے ہر مرکز کے قریب وہ روسی شہر اور قلعے اس انداز میں تعمیر کر رہے تھے کہ ایک نئی جنگی لائن وجود میں آ جاتی جو دفاع کا کام بھی دیتی تھی اور آگے بڑھنے کے لیے قریب ترین مرکز کا کام بھی دیتی تھی۔ اس طرح پورے علاقے پر ان کی گرفت مضبوط ہوتی جا رہی تھی۔ یوں سائبیریا پر قبضہ کرنے کے بعد روس ٹیپ کے میدانوں کی طرف بڑھا۔ وہ میدان بھی اس وقت مسلمانوں کی گرفت میں تھے اور انہیں زیر کرنے کے بعد پہلے بحیرہ کیسپین کے ساحل تک سارا علاقہ ابھرتے ہوئے روسی سامراج کے چنگل میں گرفتار ہو گیا تھا۔ اب 17ویں صدی مسلمانوں کے لیے سانس لینے کا وقفہ لے کر آئی۔ اس سال ساری مدت میں روس گھریلو محاذ پر تعمیر نو میں مصروف رہا۔ یہی زمانہ روس کو یورپی طاقت بنانے کا تھا۔ اسی زمانے میں مشرقی علاقوں میں لوٹ کسوٹ سے جمع کی ہوئی دولت سے روسی اقتصادی خوشحالی سے بہرہ یاب ہوئے اور اس کے لیے مستحکم بنیادیں فراہم کی۔ تجارت اور صنعت کو فروغ ملا، فولاد سازی اور دوسری صنعتوں کا آغاز ہوا۔ اقتصادی طور پر روس نے اتنی ترقی کی کہ پہلے نظیر نہیں ملتی۔ 18ویں صدی کے آغاز تک وہ سب سے زیادہ خام لوہا اور پوٹاش پیدا کرنے والا ملک بن گیا تھا۔ روس کی خوش قسمتی کے 17ویں صدی کے 9ویں عشرے میں روس کو پیٹر اول یعنی پیٹر اعظم کی صورت میں پھر ایک ایسی قیادت مل گئی جس نے اس پوری صدی میں کی جانے والی تعمیری کوششوں کو ہر میدان میں منطبق کیا، اقتصادی ڈھانچے کو مضبوط بنیادیں فراہم کی اور بحری طاقت تعمیر کی۔ روس کی تنہائی توڑنے اور اسے یورپی ممالک بنانے اور یورپ کی ٹیکنالوجی اور آلات وغیرہ سے لیس کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس مقصد کے تحت اس نے یورپ کا مطالعاتی دورہ کیا، ہالینڈ اور انگلینڈ میں پورا سال صرف کیا، ان کی اجتماعی زندگی کے ہر شعبے کو قریب سے دیکھا، وہاں چھپنے والی کتابوں میں جو اہم کتابیں نظر پڑیں خرید لیں، مکینیکل اور بھاری صنعتوں کا گہرا جائزہ لیا جن میں وہ پہلے بھی تھوڑا بہت کام کر چکا تھا۔ اس کے علاوہ ترکی کے خلاف صلیبی محاذ قائم کرنے کے لیے یورپ کے فرما رواؤں سے مذاکرات کیے اور جب واپس لوٹا تو کتابوں کا بھاری ذخیرہ و معلومات کا وسیع خزانہ اور روس کو یورپی خطوط پر ایک طاقتور ملک بنانے کا منصوبہ اور اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے بھاری مشاہروں پر یورپی ماہرین کی ایک کھیپ ساتھ لیتا گیا تھا۔ چنانچہ واپس آتے ہی اس نے انقلابی اقدامات کیے، انتظامیہ کو جدید خطوط پر منظم کیا، ملازمین اور عہدیداروں پر ان کے کاموں کی انفرادی اور اجتماعی ذمہ داری ڈالی، ایسے ادارے قائم کیے جنہوں نے روسیوں کی اجتماعی زندگی کو ایک نیا جوش اور فعال رخ دیا، بحری بیڑے کو یورپی طرز پر ڈھالا، فوج کو وسعت دی اور اس کی تربیت جدید ترین خطوط پر کی، اور افسروں کی تربیت میں ان کی اہلیت و صلاحیت اور اضافے کے ساتھ ساتھ روس کے قومی اقدار کے تحفظ اور روسی عزائم کی تکمیل کا جذبہ مستحکم کرنے پر خصوصی توجہ دی۔ اب تک روسی صرف اپنے جنوبی اور مغربی سرحدوں سے متصل ملکوں میں دلچسپی رکھتے تھے۔ پیٹر پہلا روسی حکمران تھا جس نے یورپی ممالک کی سیاست میں حصہ لیا اور ایک بھرپور اور مستحکم پالیسی تیار کی اور یورپ کے مختلف ملکوں کی باہمی چپکلش سے پورا فائدہ اٹھایا۔ پیٹر کی ان اصلاحات اور انقلابی اقدامات سے روس کو ایک ایسے زبردست حکمران کی سی قوت مل گئی کہ آنے والے برسوں میں وہ جس طرح بڑھ گیا، قوموں اور ملکوں کو کچلتا و پیستا چلا گیا۔ پھر ملک کے اندر جو نظام قائم ہوا وہ اتنا مستحکم تھا کہ داخلی بحران چاہے کتنے ہی شدید ہوتے، ان سے اس کی خارجہ پالیسی اور قومی سطح پر داخلی اور خارجی منصوبہ بندیاں بالکل متاثر نہ ہوتی۔ یہ پیٹر اول ذہنی اور عملی اعتبار سے بڑا متحرک اور فعال شخصیت رکھتا تھا۔ اس کا اندازہ اس سے ہوتا ہے کہ 1695 میں روس کے بحری بیڑے نے بحیرہ اوزوک میں شکست کھائی۔ اس نے سال بھر کے اندر اندر اپنی بحری طاقت کو نئی بنیادوں پر قائم کیا اور 1696 میں اس شکست کا بدلہ لے لیا۔ ہر شعبہ زندگی میں اس نے اسی فعالیت سے کام لیا۔ وہ بحیرہ بالٹک پر قبضہ کر کے اپنے بند کمرے کا دریچہ کھولنا چاہتا تھا۔ اس نے یورپ سے آتے ہی پیش قدمی کا منصوبہ تیار کیا اور چند سال کے اندر یورپ کی حکومتوں سے ٹکر لینے کے قابل ہو گیا۔ 1709 میں اس نے پورٹوا کے مقام پر سویڈن کو شکست دی اور پہلی بار یہ یورپی طاقت بن کر ابھرا۔ اس کے سامراجی عزائم نے روسی سرحدیں بالٹک سے بحیرہ کیسپین تک پھیلا دی۔ اس نے یورپ کی سیاست میں بڑی ذہانت سے حصہ لیا، اس کی باہمی چپکلش سے پورا فائدہ اٹھایا، ترکی کے خلاف یورپی حکومت کو صلیبی محاذ قائم کرنے کی دعوت دی، رومانیوں اور یونانیوں کو ترکی کے خلاف بغاوت پر ابھارا۔ یہ سارے کام کرنے کے بعد بدقسمت روس پھر مسلمانوں کی طرف متوجہ ہوا۔ مسلمانوں کی ریاست استراخان پر قبضہ کرنے کے بعد ہی روس اس علاقے کا دعوے دار چلا آتا تھا جو استراخان اور کوہستان کفکار کے درمیان پھیلا ہوا تھا۔ اس علاقے کے 3 دعوے دار تھے، ایک ایران، دوسرا کریمیا اور تیسرا استراخان۔ اب روس استراخان کا جانشین بن گیا تھا، اسی حیثیت سے اس علاقے پر دعویٰ جتانے لگا تھا۔ اپنے دعوے کی بنا پر اس نے 1720 میں اس علاقے پر اپنی فوجیں داخل کر دی۔ عملاً یہ علاقہ ایران کی صوبہ خزر میں شامل تھا۔ ایران زیادہ مزاحمت نہ کر سکا۔ سال بھر کے اندر روس نے نہ صرف اس علاقے میں بحیرہ کیسپین کے مغربی اور جنوبی ساحلوں پر قبضہ کر لیا بلکہ اکثر مقامات پر تو سرے سے کوئی مزاحمت ہی نہ ہوئی۔
यूं एक तरफ कफकार और दूसरी जानिब ईरान का सूबा अजरबैजान रूसी जारहियत की जद में आ गया। उसके बाद रूसी कफकार के शहर और बहिरा खजर की बंदरगाह दरबन पर भी कब्जा कर गए। बहिरा खजर पर कब्जा से रूसियों के साम्राज्य अजाइम में एक और हदफ का इजाफा हो गया, वो था मौजूदा बरसगीर पाको हिंद। इस आसान और कामयाब मुहिम से कई बरस पहले भी पीटर अव्वल के दिल में हिंदुस्तान पर कब्जा करने की उमंग पैदा हुई थी, जो उन दिनों यूरोप भर में सोने की चिड़िया मशहूर था। अंग्रेज ताजरों के भेस में कदम जमाकर उस पर कब्जा करते चले जा रहे थे और फ्रांस के साथ इस मैदान में उनकी जबरदस्त कशमकश शुरू हो चुकी थी। पीटर सोने की इस चिड़िया को अपने दाम में लाना चाहता था। मशहूर रूसी मौरिक सोलोवीव के मुताबिक पीटर इब्तदा ही से शुमाली समंदर के रास्ते चीन और हिंदुस्तान जाने वाले आबी राहों की तलाश में बेहद दिलचस्पी रखता था, लेकिन जब उसे यकीन हो गया कि ख्वाब नामुमकिनुल अमल है तो उसने दूसरे रास्तों की तरफ अपनी तवज्जो मबजूल की। 1718 में जब उसने खीवा पर यलगार का हुक्म दिया तो महाज के कमांडर प्रिंस बेगोविच चरकसकी को हिदायत की कि वो खान के 2 ताजरों और एक रूसी फौजी अफसर को हिंदुस्तान भेजे, जो वहां तक पहुंचने के आबी रास्ते मालूम करें और रिपोर्ट दें कि रास्तों को इस्तेमाल करने का कहां तक इम्कान है। रूसी फौजी अफसर ग्लोलीफ, जो कई बरस तक दूर दराज की सरहदों पर मुतय्यन फौज के जनरल स्टाफ में रहा था, उसकी रिवायत यह है कि पीटर ने प्रिंस बेगोविच को हिंदुस्तान जाने वाले आबी रास्ते तलाश करने का काम बहिराए कैस्पियन के ऊपर कब्जे के बाद सौंपा था। लेकिन इस दौरान में रूसियों ने कफकार में पेशकदमी शुरू कर दी और रूसी अफवाज दागिस्तान के पहाड़ों में इस बुरी तरह फंस गई कि पीटर अपनी ख्वाहिश को अमल में ना ला सका था। तकरीबन 2 बरस बाद वो मर गया। ताहम बरे सगीर पाको हिंद तक पहुंचने की आरजू उसके जाननशीनों के सीनों में एक खटक बन गई, जो बरसों कायम रही। पीटर मरते वक्त अपने जाननशीनों के लिए एक वसीयत छोड़ गया था, जिसमें उसने गिरदो पेश के इलाकों पर कब्जा जमाने और डिप्लोमेसी के जरिए उन फतुहात के लिए रास्ता हमवार करने के खतूत कार मुतय्यन किए थे। ये वसीयत बुनियादी तौर पर यूरोप के बारे में थी, लेकिन उसकी हिदायत ऐसी अमूमी थी कि उससे मशरकी फतुहात में भी रहनुमाई हासिल की जा सकती थी। फिर तुर्की, बहरा अस्वद, ईरान और हिंदुस्तान के बारे में खसूसी हिदायत भी थी। कुस्तुनतुनिया और हिंदुस्तान को ऐसे मकामात से ताबीर किया गया था कि इन पर कब्जा दुनिया पर हुकूमत करने के लिए नागुज़ीर है। वसीयत तैयार करने वाले ने कहा था कि इन दोनों मकामात पर जिसकी भी हुकूमत होगी दुनिया में उसका इक़्तिदार होगा, इसलिए वहां तक पहुंचने के लिए मुसलसल जंगें होती रहनी चाहिए। तुर्की के साथ ही नहीं, ईरान के साथ भी वसीयत यही थी कि ईरान की कमजोरी से फायदा उठाते हुए खलीज फारिस तक पहुंचो, मुमकिन हो तो मशरकी करीब के साथ कदीम जमाने की तिजारत बहाल करो, फिर हिंदुस्तान तक पहुंचो जो दुनिया का खजाना है। आने वाले बरसों में पीटर के जाननशीनों ने तुर्की और ईरान से कशमकश जारी रखी। उनके इलाकों पर वो यके बाद दीगरे कब्जा करते चले गए। 18वीं सदी में तुर्की से कई जंगें हुई। करीमिया और बहिरा अस्वद पर कब्जा जमाने और तुर्की तक पहुंचने के लिए बुनियादी अहमियत रखता था। इस पर 16वीं सदी से दबाव डाला जा रहा था। जब तक करीमिया के खाकान खुद ताकतवर रहे, इस दबाव के आगे सीना सपर रहे। कमजोर पड़ गए तो उस्मानी सल्तनत से वाबस्ता हो गए और तुर्कों की मदद से रूसी हमलों को पसपा करते रहे। रूसियों के साथ तुर्कों को सिर्फ करीमिया की सरजमीन के लिए 4 लड़ाइयां हुई। आखिर 1774 में तुर्की शिकस्त उठाकर सुलह करने में मजबूर हो गया और कूचा कायचा के मकाम पर मुआहदा हुआ, जिसके बाद दूर रस असरात तारीख में मुरतब हुए। करीमिया को आज़ाद मुल्क करार दिया गया, लेकिन उसकी आज़ादी सिर्फ 9 बरस कायम रही। दरअसल रूस करीमिया को तरक्की के तहफ़्फ़ुज़ और हिमायत से महरूम कर देना चाहता था ताकि उस पर किसी खदशे के बगैर हाथ डाल सके। चुनाचे यही हुआ। उसने करीमिया के खाकान को माजूल करके करीमिया को अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया। चुनाचे तुर्क और तातारी इस शहनशीन से भी महरूम हो गए, जहां से वो दूसरों की अब तक मुजाहमत करते चले आए थे। करीमिया पर कब्जा करने से पहले रूस ने एक तरह काजिकिस्तान पर अपना तसल्लुत कायम कर लिया था और दूसरी तरफ कफकार में अंदर तक दाखिल हो चुका था। काजिकिस्तान में रूसियों को बज़ाहिर जारहियत का इर्तकाब करने की भी जरूरत न पड़ी। काजिक मुख्तलिफ कबाइल में बढ़ चुके थे और चरागाहों के लिए आपस में पिछले कई बरस से लड़ते चले आए थे। उन्हें बिरादर कुशी के खेल में मशगूल देखकर मंगोलिया के जंगारी कबाइल उनकी सरजमीनों पर हमलावर हो गए। यह हमला रूस के कहने पर हुआ। काजिक उनके साथ मौत और जिंदगी की जंग लड़ रहे थे कि वुल्गा के बुद्ध कबाइल कालमक भी उन पर टूट पड़े और कत्लो गारत गरी का बाजार गर्म कर दिया। जंगारी कबाइल तो पुरानी ही कबाइली रिवायात के मुताबिक मार दाड़ करने और चरागाहों पर कब्जा जमाने निकले थे, लेकिन कालमक कबाइल का हमला यकीनन रूसियों के इशारे पर हुआ था कि वोल्गा पर उन्हीं की हुकूमत थी और कालमक उनकी मर्जी के बगैर उधर का रुख न कर सकते थे। वो तो मुसलमान कबाइल को कमजोर करने के लिए आपस में लड़वाने के लिए खुफिया अहकामात देते रहते थे। फिर मुसलमानों के इलाकों में मुजाहमत की राह हमवार करने के लिए गैर मुस्लिम को क्यों ना उकसा सकते थे।
नतीजा तवक्को के मुताबिक निकला। इस नई आफत से निजात पाने के लिए काल्मकों ने रूस से मदद मांगी। रूसी स्टेप में फैली हुई उस अनारकी से फायदा उठाते हुए जनूब और मशरिक की तरफ बढ़ते चले आए थे और इस पेशकदमी के साथ साथ हस्बे मामूल किलाबंदियां तामीर करते जाते थे। उन्होंने फौरन ये दावत कबूल कर ली, अपनी फौजें दाखिल करके निगरान कुव्वत की हैसियत से कंट्रोल संभाल लिया और अमनो अमान बहाल कर दिया। फिर मुख्तलिफ वक्फों से यके बाद दीगरे तीनों लश्करों के इलाकों पर कब्जा कर लिया। जल्द ही रूसी नौ आबादकार उमड़ पड़े, नए नए गांव और कस्बे वजूद में आ गए और फौजी नुक्ता नजर से अहम मकामात पर दूर दराज तक किले तामीर किए गए। इस तरह खून का एक कतरा बहाए बगैर पूरा कासिकों का इलाका रूसी कॉलोनी में तब्दील हो गया। अलबत्ता पहाड़ों में कशमकश की चिंगारियां सुलगती रहीं जो गाहे बगाहे तेज हो जाती। कोहिस्तानी कासिकों की इस तहरीक मुजाहमत में कई कासिक सरदारों ने हिस्सा लिया। बाद के दौर में रूसियों को शदीद मुजाहमत का सामना कफकार के कोहिस्तानी सिलसिलों में करना पड़ा। अगरचे उस जारहियत का आगाज बड़ी ही साजगार फिजा में हुआ। कफकार के पहाड़ और वादियां 16वीं सदी तक शिया ईरान और सुन्नी तुर्की की रिवायती दुश्मनी की आमाजगाह बनी हुई थी। अस्त्रा खान में कदम जमाने के बाद रूस भी दावेदार बन गया, इसलिए कि ये दोनों उसे नजरअंदाज करके आपस में लड़ते रहे। इस अजनबी दावेदार की मुसलमानों के इलाके में फातिहाना यलगार ने भी उनकी आंखें ना खोली। रिवायती दुश्मनी ने उन्हें उसके खिलाफ मुत्तहिद ना होने दिया। खुद रूसियों ने भी अपने सियासी हरबों से ऐसी फिजा ना पैदा होने दी कि वो ठंडे दिलो दिमाग से उस कशमकश का अंजाम सोचते जो उनके दरमियान जारी थी। उधर अक्सर मुल्क के अमीरों और सरदारों की बसीरत का ये आलम था कि वो इन दिनों में से कभी एक के साथ मिल जाते, कभी दूसरे और तीसरे से, और बाजों में खवीश आर्जी मफादात से अपनी झोलियां भरते। यूं एक जानिब ईरान और तुर्की अपनी कुव्वत जाया करते रहे, दूसरी जानिब मकामी अमीर और सरदार डिप्लोमेसी के लिए ऐसे किरदार में गिरफ्तार रहे जिसका आखिरी नतीजा तबाही के सिवा कुछ न था। ऐसे आलम में रूसी अफवाज इसका अलावा बहिरा खजर के साहिल से पहाड़ी सिलसिले तक फैला हुआ वसी मैदान जिसकी सरहदें शुमाल में दरियाए तेरक और दरियाए पूमा बनाते हैं और जनूब में एक तरफ दरियाए समरा और दूसरी तरफ दरियाए आकूरा और उसका मुआविन मदगम होते हैं। ये दोनों हमेशा आपस में बटे रहे। बस कभी कोई ताकतवर शख्सियत उठी तो कुछ मुद्दत के लिए उन्हें एक परचम तले ले आती। जो ही ये मजबूत हाथ मौत का शिकार होता तो फिर आपस में बढ़ जाते। इस मुसलसल अमल ने उन्हें अपने मसाइल के बारे में कभी हम आहंग ना होने दिया। तारीख की कोख से नमूदार होने वाले हवादिस और वाकयात में उनका अंदाज़े फिक्र भी अलग अलग रहा और रद्द अमल भी यही उस वक्त भी हुआ। रूसी फौजों को कोई ज्यादा मुजाहमत का सामना न करना पड़ा, लेकिन जैसे जैसे वो पहाड़ों में दाखिल होती गई मुजाहमत शदीद से शदीद तर होती चली गई, यहाँ तक कि वो उनमें फंस कर रह गई। यहाँ पहली बार रूसियों को बहादुर जंग आजमाओं से वास्ता पड़ा और उन्हें सरनिगू करने में तकरीबन 5 सदी से ज्यादा अरसा लग गया। खुसूसन दागिस्तान में तो उन्हें एक एक चप्पे के लिए खून की भारी कीमत अदा करनी पड़ी और हुर्रियत पसंद अमीरों ने हथियार डाल दिए तो मुरीद या तहरीक के मशाइख ने परचम संभाल लिया। वो 1830 से 1859 तक एक एक गांव और एक एक वादी और एक एक घाटी के लिए लड़ते रहे और उन्हें शिकस्तों पर शिकस्तें दी। यहाँ तक कि एक रूसी जर्नैल को एतराफ करना पड़ा कि इन पहाड़ों में हमने जितनी जानें गंवाई हैं और जितने बेपनाह वसाइल और कुव्वतें सर्फ किए हैं, इनसे हम हिंदुस्तान से जापान तक फैले हुए मुल्क को फतह कर सकते थे। बहरहाल उन इलाकों में अभी जंग जारी थी कि करीमिया की 4 साला जंग शुरू हो गई, जो रूस की शिकस्त फाश पर खत्म हुई। कुस्तुनतुनिया और दरियाए दानियाल पहुंचने की आरजू एक बार फिर खाक में मिल गई। 19वीं सदी के पहले 3 अशरे यूरोप और एशिया में रूसियों के लिए फतुहात लेकर आए। उसी जमाने में उन्होंने कफकार के बाकी इलाकों जॉर्जिया, आर्मीनिया और शुमाली अजरबैजान पर कब्जा कर लिया। यही वो जमाना था जब नेपोलियन के साथ रूस का तसादुम हुआ और उस तसादुम में वो यूरोप की बहुत बड़ी कुव्वत बनकर उभरा। 1812 में नेपोलियन ने मास्को पर हमला कर दिया, लेकिन जनरल विंटर के हाथों पसपा होना पड़ा। पसपाई के दौरान मौसम की जानलेवा सख्तियों और रूसियों के पे दर पे हमलों से फ्रांसीसी अफवाज तबाह होकर रह गई। फ्रांसीसियों की शिकस्त और तबाही ने रूस के मोराल में बेपनाह इजाफा किया और उसके अंदर नाकाबिले तस्कीर कौम होने का एहसास और तेज कर दिया। यूरोप में हर तरफ उनकी कुव्वत की धूम मच गई। अगले 20-25 बरस में यूरोप की मुख्तलिफ हुकूमतों के साथ उनकी जितनी जंगें हुई उनमें उसका पलड़ा भारी रहा। लेकिन फिर पहले दागिस्तान की ना खत्म होने वाली तबाहकुन जंगों ने उसकी हवा उखेड़ दी। फिर करीमिया की जंग ने रही सही कसर पूरी कर दी। उस जंग ने साबित कर दिया कि फ्रांस और बरतानिया की बहरी कुव्वत और बहरी फौजें हर लिहाज से रूसी अफवाज से बरतर हैं और असला और जंगी साजो सामान के एतबार से भी रूस कहीं पीछे है। एक फातेह और ताकतवर कौम की हैसियत से रूस का जो इमेज बन चुका था उस पर पानी फिर गया। उस इमेज को फिर बहाल करना जरूरी था और ये मशरकी इलाकों पर एक नए हमले के आगाज ही से हो सकता था। जंगे करीमिया खत्म हुए थोड़ा ही अरसा गुजरा था कि रूसी वजीर खारजा प्रिंस अलेक्जेंडर ने एक यादाश्त पेश की जिसमें उसने लिखा,
عظیم روس کے لیے اب یورپ میں کوئی مسئلہ نہیں رہا۔ دوسری طرف ایشیا میں اس کی جولانی کے لیے میدان کے میدان کھلے ہیں۔ دراصل روس کا مستقبل ایشیا میں پنہا ہے۔ روس کے حکمرانوں نے جب یہ یادداشت پڑھی، اس پر اپنے قلم سے لکھا، میں اس رائے سے پوری طرح متفق ہوں۔ یوں روس کی ساری جنگی قوت کا رخ مشرق کی طرف پھر گیا۔ اس نے داغستان کو ہر قیمت پر جلد سے جلد فتح کرنے کا فیصلہ کر لیا اور فوجوں کا بڑا حصہ پہاڑوں میں جھونک دیا۔ روس کے فوجی دماغوں نے جو خوفناک ہتھ کنڈے اختیار کیے، ان سے رفتہ رفتہ پانسا پلٹنے لگا۔ روسیوں نے بہادروں کی طرح مقابلے سے عاجز آ کر قتل و غارت اور دہشت گردی شروع کر دی۔ گاؤں کے گاؤں تباہ کر دیے، جنگل اور باغات کاٹ ڈالے۔ یہی مجاہدوں کے لیے دفاعی مورچوں اور حملہ ور ہونے کے لیے دشمن کی نگاہوں سے محفوظ بیس کا کام دیتے تھے۔ ان کے کٹ جانے سے مجاہدین کے علاقے اور دیہات غیر محفوظ ہو گئے۔ اب روسی رات کے اندھیرے میں ڈاکوؤں کی طرح حملہ ور ہوتے اور دیہات کو آگ لگا دیتے، عورتوں اور بچوں کو مار ڈالتے یا پکڑ کر لے جاتے، فصلیں، کھلیان اور درخت نظر آتش کر دیتے۔ یوں مسلمانوں کی عام آبادی دہشت گردی، ظلم و تشدد سے بچنے کے لیے پہاڑوں میں جا کر چھپنے لگی تو ان کی جگہ روسی آبادکار آ بستے اور قلعے اور گڑیاں تعمیر ہو جاتی۔ اس طرح روسی آبادی کے ساتھ ساتھ روسی قلعہ بندیاں بھی اندرون ملک اس طرح پھیلتی چلی جاتی کہ مجاہدین کی نقل و حرکت دشوار تر ہو جاتی۔ نتیجہ یہ نکلا کہ مجاہدین کی مزاحمت ٹوٹنے لگی اور علاقوں پر علاقے ان کے ہاتھ سے نکلنے لگے۔ روسیوں کے سفاکانہ اقدامات کی تاب نہ لا کر مقامی قبائل مجاہدین کا ساتھ چھوڑنے اور اپنے آپ کو روسی فوج کے حوالے کرنے لگے۔ روسی افواج کا مجاہدین کے گرد حلقہ اور روز بروز تنگ تر ہوتا گیا، یہاں تک کہ تحریک کے آخری امام شامل اور ان کے مٹھی بھر ساتھی داغستان کے آخری گاؤں گمری میں محصور ہو گئے، جہاں انہوں نے آخری گولی تک روسی فوج کا مقابلہ کیا اور پھر اپنے بچے کچے ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیے گئے۔ اس طرح جب 1859 میں داغستان کی مزاحمت بھی دم توڑ گئی اور داغستانی بھی غلامی کی زنجیروں میں جکڑ دیے گئے، داغستان کے بعد اب ترکستان کی باری تھی۔ یہاں روسیوں نے پہلے استراخان پر قبضہ کرنے کے فوراً بعد داخل ہونے کی کوشش کی، مگر اس وقت ترکستانی متحد بھی تھے اور طاقتور بھی، اس لیے روسی چند جھڑپوں کے بعد سائبیریا کی طرف متوجہ ہوئے۔ غالباً ایک سبب اور بھی تھا، وہ ترکستان پر لشکر کشی سے پہلے مقبوضہ قازان کے مشرقی پہلو کو کچم خان کے جوابی حملوں سے محفوظ کر دینا چاہتے تھے، جس کا فوجی اتحاد ترکستان کے شمالی حکمران سے تھا۔ تقریباً 1.5 صدی بعد روسی حکمران پیٹر اول نے اسے پھر اپنے جارحانہ عزائم کی جولانگاہ بنایا اور اس کی سرحدوں پر فوجیں داخل کر دیں، لیکن اس نے جلد ہی محسوس کر لیا کہ ابھی یہاں جارحیت کے لیے موسم سازگار نہیں، چنانچہ اس نے اس علاقے کو اپنے جان نشینوں کے لیے چھوڑ دیا۔ 18ویں صدی کے وقت سے حالات سازگار ہونا شروع ہو گئے تو ترکستان 4 ٹکڑوں قازان، فرغانہ، خیوا اور بخارا میں بٹ گیا اور چاروں آپس میں لڑنے لگے۔ اس لڑائی اور انتشار کا پہلا شکار شمالی قازق ہوئے، پھر 1846 میں جنوبی قازق یعنی قرغیز، باقی تینوں کی باری بھی بہت جلد آنے والی تھی۔ ترکستان پر آخری یلغار 1860 میں شروع ہوئی۔ روسی شہر پر شہر فتح کرتے گئے، نئے قلعے تعمیر کرتے اور روسی نو آباد کاروں کو بساتے ہوئے آگے بڑھے۔ 1864 میں انہوں نے چمکندر پر قبضہ کیا، 1865 میں تاشقند پر، 16 مہینے بعد بخارا نے ہتھیار ڈال دیے۔ 1 سال 8 مہینے بعد مئی 1868 میں سمرقند ہاتھ سے نکل گیا۔ 5 سال خیوا پر روسی پرچم لہراتا رہا تھا، وہ خیوا جسے روسی ہندوستان کی راہ پر پیش قدمی کے لیے پہلا مرحلہ قرار دیتے تھے۔ اس کے علاوہ 1875 میں خوقند جارحیت کا شکار ہو گیا۔ اب روسی خراسان کی طرف متوجہ ہوئے۔ مرو آخری بڑا شہر تھا جو 1884 میں دشمن کے ہاتھ لگا۔ 1885 تک روس پورے مغربی ترکستان پر مسلط ہو چکا تھا۔ فتوحات کے ساتھ ساتھ روسی اپنے قبضے کو مستحکم کرنے کی تدبیریں کرتے رہے۔ کئی نئے شہر آباد کیے جہاں حسب دستور روسی قلعہ بندیاں تعمیر کر کے دفاعی لائنیں بچھا دی گئی۔ انتظامی طور پر ترکستان کے 2 حصے کر دیے گئے۔ مرغانہ کو روسی سلطنت میں شامل کر لیا گیا۔ خیوا اور بخارا کی ریاستیں برقرار رکھی گئی اور انہیں زیر حمایت علاقوں کا مرتبہ دے دیا گیا۔ یہ ریاستیں داخلی معاملات میں تقریباً خود مختار تھیں۔ دوسرے مسلمان مفتوحہ علاقوں کے برعکس یہاں مسلمانوں کو پوری مذہبی آزادی حاصل تھی، شرعی عدالتیں تک موجود تھی۔ اس آزادی سے مقصود مقامی عام مسلمانوں پر اور ان مذہبوں کے مسلمانوں پر بھی جن کی سرحدیں ان کے ساتھ روس کی سرحد سے عاملی تھی۔ مثلاً افغانستان و ایران اور مشرقی ترکستان پر یہ ظاہر کرنا تھا کہ فاتح قوم کو ان کی اسلامی زندگی سے کوئی سروکار نہیں۔ خارجی اور دفاعی امور بہرحال روس کے ہاتھ میں تھے۔ بغاوت کے امکانات کا سدباب کرنے کے لیے ان ریاستوں کے آب رسانی کے چشمے اپنے قبضے میں رکھے گئے۔
اب ذرا سی خود سری پر ان ریاستوں کو پانی سے محروم کر کے سر جھکانے پر مجبور کیا جا سکتا تھا۔ روس کی 5 صدی کی جارحیت کی یہ رویداد مسلمانوں کی تاریخ کا ایک ہولناک المیہ تھا۔ مزید المیہ یہ کہ اس المیہ پر نہ کسی مسلمان مورخ کا قلم رویا اور نہ بغداد اور غرناطہ کی طرح ان پر کسی مسلمان شاعر اور ادیب نے خون کے آنسو بہائے۔ یہ المیہ پوری مسلمان امت کا المیہ تھا، لیکن بے شعوری، بے خبری، جہالت اور غفلت اور اپنے سوا ہر ایک سے بے نیازی اور بیزاری نے اسے ہر دور میں محض ایک علاقائی حادثہ بنا دیا۔ اس طرح ان حالات میں عالم اسلام میں کہیں بھی اضطراب کی ہلکی سی لہر کسی دل میں نہ اٹھی۔ مسلمانوں کی ملی بے شعوری اور غفلت و بے خبری کا اندازہ اس سے ہو سکتا ہے کہ 1857 میں جب روسی فوجیں داغستان پر تسلط جمانے کے لیے آخری محلے میں داخل ہو چکی تھی اور داغستانی مسلمانوں کو خاک و خون میں لٹا رہی تھی، اور دوسری طرف ایران کی پشت پناہی کر کے افغانستان میں اپنا راستہ بنانے کی جدوجہد کر رہی تھی، برصغیر ہندوستان میں انہیں نجات دہندہ قرار دیا جا رہا تھا۔ ان دنوں یہاں انگریزوں کے خلاف جنگ آزادی لڑی جا رہی تھی اور دہلی کے در و دیوار پر چسپاں پوسٹر اہل ہند کو مزدہ سنا رہے تھے کہ وہ انگریزوں کے خلاف پوری قوت سے اٹھ کھڑے ہوں۔ روسی فوجیں ان کی مدد کو پہنچنا ہی چاہتی ہیں۔ اس مہم میں روس بھی گویا ایران کے ساتھ ہے، اور پھر حیرت کی بات کہ جو علاقے براہ راست روس کی جارحیت کی زد میں تھے، انہوں نے بھی شمال میں رونما ہونے والے خونی حادثات کو بہت کم اہمیت دی تھی، بس اپنی باری کے منتظر رہے، یا شاید انہیں یقین ہی نہ تھا کہ ان کی بھی باری آنے والی ہے۔ حیرت اور بدقسمتی کی بات یہ بھی تھی کہ یورپ جہاں چھوٹی چھوٹی باتوں پر شور مچ جاتا تھا اور کسی ایک طاقت کو بڑھتے پھیلتے دیکھ کر دوسری حکومتیں خطرہ محسوس کرنے لگتی تھیں یا مفادات کے تصادم کا خوف انہیں بے چین کر دیتا تھا، مشرقی دنیا کے اس علاقے کے واقعات پر وہاں بھی کوئی ٹس سے مس نہ ہوا۔ وجہ یہ تھی کہ جارحیت کا ہدف بننے والے مسلمان تھے اور جارحیت کرنے والے بہرحال عیسائی تھے۔ اگرچہ یورپ اور ان کے درمیان اصولی مذہبی اختلافات چلے آتے تھے، پھر مورخ جوزف کو اسی کے الفاظ میں مفتوحہ علاقے بنجر و ویران اور غیر آباد، غریب اور بظاہر اقتصادی طور پر غیر نفع بخش علاقے تھے۔ آب و ہوا بھی بڑی سخت تھی۔ ایسے بے مایہ خطوں سے یورپ کی طاقتوں کو کیسے دلچسپی ہو سکتی تھی؟ پھر 3 علاقوں قازان و استراخان اور سائبیریا کے مرکزی شہروں کو طویل فاصلوں نے دنیا کی نگاہوں سے اوجھل کر رکھا تھا، اور وہاں جارحیت اور دہشت گردی کی پیدا ہونے والی لہریں مہذب دنیا تک پہنچتے پہنچتے اس قدر کمزور پڑ جاتی تھی کہ کسی کے دل میں اضطراب نہ پیدا کر پاتی تھی۔ پھر بھی ان کا مفاد بھی آپس میں ٹکراتا تھا کہ یہی انہیں روس کے خلاف کر دیا کرتا تھا۔ مشرق کی طرف پیش قدمی کرتے ہوئے روسی 18ویں صدی میں سمندر تک جا پہنچے۔ انہوں نے آبنائے بیرنگ عبور کی اور شمالی امریکہ کے بالکل پڑوس میں الابکا پر قبضہ کر لیا۔ اس طرح برطانوی سلطنت سے روس کا پہلا بڑا براہ راست واسطہ پڑا، لیکن انگریز سیاستدان پھر بھی مضطرب نہ ہوئے۔ وہ اس چیز کا سبب یہ بتاتا ہے کہ روسیوں اور انگریزوں دونوں کے مقبوضات ان کے انتظامی مراکز سے بہت دور تھے اور ان کے نزدیک یہ کچھ اہم نہ تھا۔ عالم اسلام سے وسط ایشیا کے مسلمانوں کو مدد مل سکتی تھی اور وہ روس کی غلامی سے بچ سکتے تھے، مگر وہ خود جمود اور عالمگیر زوال اور انحطاط کا شکار ہو چلا تھا۔ عثمانی سلطنت اور ایران اس عہد کی 2 بڑی مسلمان قوتیں تھیں، لیکن ان کی حالت قابل رشک نہ تھی۔ سلطان سلیمان کے عہد میں عثمانی سلطنت پورے عروج پر تھی۔ اس زمانے میں ماسکو قوت بن کر ابھر رہا تھا۔ وقت کی رفتار کے ساتھ ساتھ ماسکو قوت پکڑتا اور عثمانی سلطنت زوال پذیر ہوتی چلی گئی۔ 1 صدی کے بعد ترک ویانا کی دیواروں سے ناکام لوٹ رہے تھے اور روس اپنی سرحدیں استراخان تک پہنچا چکا تھا اور گرد و پیش کے علاقوں کے لیے چیلنج بن چکا تھا۔ ویانا سے ترکوں کی واپسی پر 13 برس گزرے تھے کہ روس نے زوف پر قبضہ کر لیا اور یوں بحیرہ زوف میں اس کا عمل دخل شروع ہو گیا۔ اگلی صدی میں ترکوں کے زوال کی رفتار صاف محسوس کی جا سکتی تھی۔ ان 2 صدیوں میں کریمیا کی مدد سے روسی جارحیت کی کامیاب مزاحمت کرتا رہا۔ اب ان کی داخلی کمزوری کا اثر اس مزاحمت پر پڑا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1789 میں روس نے کریمیا پر قبضہ کر لیا۔ 19ویں صدی کے پہلے ربع اول میں ترکی کی حالت ہو گئی کہ وہ برطانیہ، فرانس اور دوسری مغربی طاقتوں کی مدد سے روس کی چیرہ دستیوں کا مقابلہ کرنے پر مجبور ہو گئے۔ پھر بلقان اور یورپ کے عثمانی علاقوں میں روس اور دوسرے مغربی ملکوں کی شہ پر آئے دن بغاوتیں ہونے لگی۔ اس داخلی خلفشار نے ان کا اپنا وجود خطرے میں ڈال دیا۔ کجا یہ کہ یہ روس کے مقابلے میں ترکستانی اور منگولوں، تاتار اور دوسرے مسلمانوں کی مدد کر سکتے۔ دوسری طرف ایران کا حال بھی کچھ کم دگرگوں نہ تھا۔ 16ویں صدی کے آغاز میں صفوی خاندان برسر اقتدار آیا۔ 2.25 برس کا یہ عرصہ اس خاندان نے ملک کے اندر ظلم و تشدد اور تلوار کے زور سے سنی آبادی کی اکثریت کو شیعہ بنانے اور اپنی ثقافت غالب کرنے میں گزارا۔ نتیجہ یہ کہ عثمانی سلطنت سے مسلح کشمکش چھڑ گئی۔ ان دونوں طاقتوں کی باہمی مارکہ آرائیوں نے دشمن کا راستہ مزید صاف کر دیا۔ صفوی اہل سنت کی دشمنی
सुन्नी सियासी कुव्वत उस्मानी सल्तनत को ख़त्म करने की ख्वाहिश में यहाँ तक बढ़ गए कि उन्होंने यूरोपी ताकतों के साथ गहरे खुशगवार ताल्लुकात कायम किए और यूरोप के बादशाहों में उनके साथ मिलकर उस्मानी सलातीन के खिलाफ महाज बनाने के मशवरे होने लगे। एक मौके पर जब यूरोपी ताकतों के मफाद आपस में टकरा गए और वो एक दूसरे से उलझ पड़े तो ईरानी बादशाह इस्माइल अव्वल ने शहनशाह चार्ल्स पंजम को लातीनी में एक खत लिखा जिसमें इस बात पर ताज्जुब का इजहार किया कि यूरोपी ताकतें बजाय इसके कि तुर्कों को कुचल देने के लिए मुत्तहिद हो जाएं, आपस में लड़ रही हैं। सफियों के बाद काजार आए। सुन्नी तुर्कों के साथ कशमकश उन्हें विरसे में मिली थी। इस कशमकश के नतीजे में रूसी उन दोनों इलाकों पर कब्जा करते चले गए और फिर एक ऐसा वक्त आया कि खुद ईरान रूस की जद में आ गया कि उसके नजदीक वो हिंदुस्तान तक पहुंचने का दरवाजा था। उन हालात में रूस को ईरान की तरफ से तातारियों और तुर्किस्तानियों के मसले पर मुदाखलत का यकीनन कोई खतरा ना हो सकता था। यूं मुसलमानों की नाइत्तेफाकी और उनकी आपस की दुश्मनियों ने रूस को कामयाबियों से नवाजा और वो जस्तोखेज करता हुआ मुसलमानों के एक इलाके से दूसरे इलाके में दाखिल होता हुआ कब्जा करता रहा, यहाँ तक कि उसने अपनी मुमलिकत की सरहदें अफगानिस्तान से आ मिलाई और ईरानी मुमलिकत की कमजोरी से फायदा उठाते हुए ईरान के बहुत से इलाकों पर भी कब्जा कर लिया। इस तरह मुसलमानों की कमजोरी और नाइत्तेफाकी की वजह से रूस एक आलमी ताकत बनने में कामयाब हो गया। बहरहाल काजान के मैदानों में रूस को बदतरीन शिकस्त देने के बाद जहां रूस की हौसला शिकनी हुई थी वहां उससे काजान का इलाका आज़ाद हो गया था और यहाँ एक मुसलमानों की आज़ाद हुकूमत कायम हो गई। काजान की शानदार फतह के बाद शबानी खान और उसके सारे हिमायती मुस्लिम खाना बदोश कबाइल ने काजान शहर के निवाह में पड़ाव किया हुआ था, जबकि वहां से लगभग 25 मील के फासले पर रूस की हदूद में गैर मुस्लिम कबाइल मांचू, कालमक, जंगारी और कासिक पड़ाव किए हुए थे। एक रोज कालमक, जंगारी और मांचू कबाइल के सरदार और सालार कासिकों के सरदार ओना खान के खेमे में आकर जमा होना शुरू हुए। जब सब जमा हो गए तब मांचू कबीले का सरदार दुरची ओना खान को मुखातिब करके कहने लगा, ओना खान, तुमने सबको अपने खेमे में बुलाया है, खैरियत तो है? क्या हमें फिर कोई बुरी खबर मिलने को है? इस पर ओना खान कहने लगा, मैंने आपको बुरी खबर के लिए नहीं, अच्छी खबर के लिए बुलाया है। यहाँ तक कहने के बाद ओना खान जब रुका तब जंगारी कबीले का सरदार ओसो खान बड़ी अफसरदा सी आवाज में बोल उठा, ओना खान मेरे अजीज, जिस वक्त हम रूस की मदद के लिए इन इलाकों की तरफ आए थे मैं बड़ा पुरउम्मीद था। मेरा ख्याल था कि रूस के हाथों मुसलमानों को शिकस्त और हजीमत उठाना पड़ेगी और जब मुसलमान रूसियों के आगे भागेंगे तो हम मुसलमानों के खाना बदोश कबाइल का ताक़ुब करेंगे और उस ताक़ुब के दौरान बर खान का मेरे लोग सर काट देंगे, इसलिए कि बर खान ने मेरे बेटे तकला खान को मौत के घाट उतारा है और तकला खान का इंतकाम बर खान से लेना अब मेरे अव्वलीन कामों में शामिल है। ओना खान, हैरत अंगेज बात यह है कि रूस इतनी बड़ी ताकत और इतना बड़ा मुल्क, इतनी ताकत और इतनी कुव्वत रखने के बावजूद शिकस्त खा गया। जिस वक्त हम इन इलाकों की तरफ रवाना हुए थे मैं दिल में सोचता था कि शैबानी खान और इसके हिमायती खाना बदोश मुस्लिम कबाइल ने बड़ी हमाकत की है कि वो काजान नाम की इस रियासत की मदद के लिए जा रहे हैं जिस पर रूस कब्जा कर चुका है, और अगर इन्होंने कोई गलत कदम उठाया तो रूस इनका खात्मा करके रख देगा। लेकिन जब रूस का इनसे टकराव हुआ तो रूस को बदतरीन शिकस्त हुई। हालांकि इस जंग में हमने भी रूसियों की मदद करने में कोई कमी ना रहने थी। अब हमारे लिए एक नई मुसीबत उठ सकती है। देखो, मेरा कबीला बाइद मजरी की सरजमीनों से इस तरफ आया है, लिहाजा मेरे कबीले के कोई अफराद रूस की हदूद में नहीं बसते। जहां तक तुम तीनों कबाइल कासिक, कालमक और जंगारी का ताल्लुक है तो तुम लोगों के कबाइल से ताल्लुक रखने वाले बहुत से लोग रूस में आबाद हैं, वो भी इस जंग में शरीक हुए। लेकिन हैरत की बात, इसके बावजूद रूसियों को शिकस्त हो गई। मुझे तो रूस की शिकस्त का सबसे ज्यादा दुख और सदमा हुआ है, इसलिए कि मैंने अपने कुछ आदमी भी मुकर्रर कर रखे थे कि जब रूस के हाथों मुसलमानों को शिकस्त होगी तो बाशकिरी कबीले का सरदार बर खान अपने कबीले को लेकर भागेगा तो उसका ताकुब किया जाएगा और बर खान का सर काटा जाएगा। लेकिन अफसोस ऐसा हो नहीं सका। ओना खान, मैं तो बड़ी उम्मीद लगाए बैठा था कि फतह और कामयाबी हमारी ही होगी। यहाँ तक कहने के बाद जंगारी कबीले का सरदार ओसो खान खामोश हुआ। ओना खान उसकी उस गुफ्तगू का जवाब देना ही चाहता था कि इस दौरान कालमक कबीले का सरदार कोयून बोल उठा, ओसो खान का कहना दुरुस्त है, रूस की शिकस्त ने हमें भी शिकस्ता हाल कर दिया है। पहले हम ये उम्मीद रखते थे कि मुसलमानों के साथ टकराव में अगर हमारी कुव्वत दबती है तो किसी मौके पर हम इन कबाइल के खिलाफ रूस से मदद लेंगे। रूस से मदद मिलने के बाद इन कबाइल को हम अपने सामने झुकने पर मजबूर कर देंगे। कयून के खामोश होने पर हल्के हल्के तबस्सुम में ओना खान सबको मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज साथियों, रूस की ये शिकस्त और पसपाई आर्जी है। यूं जानो ये एक वक्ती अलमिया है कि रूस को शिकस्त उठाना पड़ी है, वरना आने वाला दौर रूस का है।
वो अपने पर ऐसी तरतीब से फैलाएगा कि दुनिया को दंग कर देगा। इस मौके पर रूस हमारी मदद करे ना करे, लेकिन मैं तुम पर एक इंकशाफ करूं कि रूस के इलाके में बसने वाले कासिकों से मैंने राब्ता किया है, उन्हें पूरी सूरत हाल से आगाह किया है और वो मुसलमान खाना बदोश कबाइल के खिलाफ हमारी मदद करने के लिए बिल्कुल तैयार और मुस्तैद हैं। रूसी हदूद में जिस कदर कासिक और कालमक और जंगारी बसते हैं, कासिकों के सरबराह ने मुझे यकीन दिलाया है कि कालमक और जंगारियों से वो खुद ही बात कर लेगा। लिहाजा इन तीनों कबाइल के वो जत्थे जो रूस में बसते हैं वो हम वक्त हमारी मदद के लिए तैयार रहेंगे। जब हम उनसे सदा करेंगे तो वो हमारे हक में मुसलमानों के खिलाफ हरकत में आ जाएंगे। यहाँ तक कहने के बाद ओना खान रुका, कुछ सोचा, फिर सबको मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज भाइयों, जैसा कि तुम जानते हो कि इन इलाकों की तरफ आने से कबल शबानी खान ने ज़हीरुद्दीन बाबर से अंदीजान और हिसार वगैरह के इलाके छीन कर उन पर कब्जा कर लिया था, जिसकी वजह से ज़हीरुद्दीन बाबर काबुल की तरफ भाग गया है। अब थोड़ी देर पहले जो खबरें हमारे मुखबिर लेकर आए हैं, उनके मुताबिक खुरासान के हुक्मरानों की तरफ से शबानी खान के इलाकों में खतरात उठना शुरू हो गए हैं। खुरासान का हुक्मरान शबानी खान के इलाकों पर कब्जा करने के दर पे है। हमारे मुखबिरों के मुताबिक शबानी खान अपने लश्कर को लेकर फिलफौर वापस जाएगा। उसे उसके मुखबिरों ने यह खबर दी है कि इस वक्त ख्वारज़म शाह में एक बहुत बड़ा लश्कर जमा हो रहा है जो अनकरीब शहर से निकलेगा और शबानी खान के इलाकों पर हमलावर होगा। लिहाजा इन हालात में शबानी खान ने एक बहुत बड़ा फैसला किया है और उसका यह फैसला हमारे हक में जाता है। मेरे मुखबिरों का कहना है कि कल दिन के किसी वक्त शबानी खान अब अपने लश्कर के साथ यहाँ से ख्वारज़म की तरफ कूच कर जाएगा, जबकि मुसलमान खाना बदोश कबाइल जो शबानी खान के साथ काम करते रहे हैं वो चंद दिन मजीद काजान में क़याम करके यहाँ के मकामी हुक्मरानों के लिए इंतज़ामी अमूर और हुकूमत चलाने में उनकी मदद करते रहेंगे और फिर मेरे ख्याल में चंद रोज़ बाद वो भी यहाँ से खुरासान की तरफ कूच करेंगे। मेरे अजीज़ भाइयों, मैंने ये सारी सूरत हाल से रूस में बसने वाले अपने तीनों अजीज़ कबाइल कालमक, जंगारी और कासिकों को इतला कर दी है। अब सूरत हाल ये सामने आएगी, कल शबानी खान अपने लश्कर को लेकर ख्वारज़म की तरफ चला जाएगा, जबकि मुसलमान खाना बदोश कबाइल 7-8 दिन का वक्फा डालने के बाद ख्वारज़म का रुख करेंगे। मैं चाहता हूँ जब शबानी खान यहाँ से चला जाए तो खाना बदोश कबाइल की ताकत और कुव्वत में ज़ौफ़ आ जाएगा। लिहाजा जिस वक्त वो काजान से निकलकर वापसी का सफ़र करेंगे तो हम भी उन पर निगाह रखेंगे, उनके पीछे पीछे रवाना हो जाएंगे और किसी मुनासिब जगह पहुंचकर उन पर हमलावर होंगे और उनका कत्लेआम शुरू कर देंगे। रूस में बसने वाले हमारे तीनों कबाइल के लोग कालमक, जंगारी और मांचू भी इस सिलसिले में हमारी मदद करेंगे और मुझे उम्मीद है कि जब ऐसा होगा तब तातारियों, बल्गारियों, बाशकिरियों, काजिकों का खूब कत्लेआम करेंगे और इसी कत्लेआम में बर खान को मौत के घाट उतारने के बाद उसके कबीले से अलजाए खातून को भी निकाल लेंगे। यहाँ तक कहने के बाद ओना खान रुका, कुछ सोचा, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाता हुआ वो कह रहा था, इस मौके पर जो सबसे अच्छी बात मैं आप लोगों से कहने वाला हूँ वो ये कि मुसलमान खाना बदोश कबाइल के खिलाफ सिर्फ हम ही हरकत में नहीं आएंगे। रूस में बसने वाले कालमकों, जंगारियों और कासिकों से मेरी बात हो चुकी है और उन्होंने हमें यकीन दिलाया है कि जब हम लोग यहाँ से मुसलमान खाना बदोश कबाइल का तहक्कुब करने के लिए रवाना होंगे तो उनके जंगजू भी हमसे आन मिलेंगे और वो बर खान और दूसरे मुसलमान कबाइल के जंगजुओं से लड़ेंगे। इस तरह मुझे उम्मीद है कि हम इन मुसलमान कबाइल को शिकस्त देंगे, इनका कत्लेआम करेंगे ताकि आने वाले दौर में इन्हें कभी हमारे सामने सर उठाने की जुर्रत और जसारत न हो। और ऐसी सूरत में जो हमने सबसे बड़ा काम करना है वो ये कि बर खान को मौत के घाट उतारेंगे और अलजाए को अपने यहाँ लेकर आएंगे। यहाँ तक कहने के बाद ओना खान जब रुका तब अंदेशों का इजहार करते हुए मांचू कबीले का सरदार दोरची बोल उठा, ओना खान, जो कुछ तुमने कहा है वो बड़ा खुशनुमा और खुशगवार भी है, लेकिन इसके नताइज आने वाले दौर में हमारे लिए बड़े भयानक साबित होंगे। ओना खान, जब हम इन इलाकों की तरफ आए थे तो हमारे दिल में यही इरादे थे कि रूस को फतह होगी और हम मुसलमानों का ताक़ुब करके उनका कत्लेआम करेंगे, उनकी लूट खसूट करेंगे। लेकिन मामला उलट हो गया है। अगर रूस को फतह नसीब होती तो यकीनन रूसी अपनी ताकत और कुव्वत को इस्तेमाल करते हुए इन इलाकों में शबानी खान की ताकत और कुव्वत को उखाड़ फेंकते, लेकिन अब मामला मुख्तलिफ होगा। याद रखना, काजान के मुकाबले में रूस की शिकस्त और फिर काजान की आज़ादी ने शबानी खान के हौसले बुलंद कर दिए हैं। अब वो मजीद इलाकों को फतह करके अपनी सल्तनत और हुक्मरानी में तोसी पैदा करेगा, यानी वो इन इलाकों में वसी इलाकों का हुक्मरान बन जाएगा। जब ऐसा होगा तो याद रखना, जैसा कि रूसियों का इरादा है कि वो मशरिक की तरफ पेशकदमी करें, लिहाजा मशरिक में ताकतवर शबानी खान यकीनन रूसियों के लिए खतरा होगा। वो उन्हें ना मशरिक की तरफ पेशकदमी करने देगा बल्कि उन्हें मौत के घाट उतारता रहेगा। काश रूस को फतह नसीब हुई होती और आज हम यहाँ पड़े होने की बजाय
مشرق کی طرف جانے والی شاہراہوں پر شیبانی خان اور اس کے حمایتی خانہ بدوش مسلم قبائل کا تعاقب کر رہے ہوتے۔ دورچی جب خاموش ہوا تب اونا خان مسکراتے ہوئے کہنے لگا، دورچی، جن خواہشات کا تم اظہار کر رہے ہو یقیناً عنقریب تمہاری وہ خواہشات پوری ہوں گی، پر یاد رکھو روس کی یہ شکست عارضی ہے۔ عنقریب وہ ایک بہت بڑا خطرہ اور خدشہ خراسان اور آس پاس کے مسلمانوں کے لیے بن کر آئے گا۔ جس سمت بھی رخ کرے گا کوئی قوت اس کے سامنے ٹھہر نہ پائے گی۔ میں پھر یہ کہتا ہوں روس کی یہ شکست عارضی ہے، اب بھی ہمارا ہاتھ مسلمانوں پر بھاری ہے۔ دیکھو شیبانی خان جب چلا جائے گا، کوچ کرے گا، تو میں روس میں بسنے والے کاسکوں، کالمکوں اور جنگاریوں کی طرف پیغام بھجواؤں گا کہ وہ مستعد رہیں۔ برق خان اور اس کے ساتھی اور حمایتی سالار اپنے قبیلے کو لے کر مشرق کی طرف کوچ کریں گے۔ کازان سے 25-30 میل آگے جانے کے بعد کسی مناسب جگہ پر برق خان اور اس کے دوسرے حمایتی قبیلوں کی راہ روک کھڑے ہوں گے اور ان پر ایسا حملہ کریں گے کہ انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑے۔ شکست کے بعد ان کی لوٹ کھسوٹ شروع ہوگی، ایسی لوٹ کھسوٹ جو آج تک کسی نے نہ دیکھی ہو۔ اونا خان نے کچھ سوچا پھر دوبارہ کہہ رہا تھا، آپ سب لوگوں کو یہاں بلانے کا مقصد یہ ہے کہ کل شیبانی خان اپنے لشکر کے ساتھ یہاں سے خوارزم کی طرف کوچ کر جائے گا۔ اس کے بعد 2، 4 یا 5، 7 دن بعد باقی مسلم خانہ بدوش قبیلے کازان میں قیام کریں گے اور جس روز انہوں نے کوچ کرنا ہوگا ہمارے مخبر اس کی اطلاع کر دیں گے۔ چنانچہ ان کی روانگی سے چند دن پہلے روسی کاسکوں اور جنگاریوں کو اطلاع کر دی جائے گی تو ان کے جنگجو دستے فوراً ہم سے آن ملیں گے، اور جب ہماری طاقت اور قوت خوب مستحکم ہوگی تو ہم مسلمانوں کے خانہ بدوش قبائل پر ایسا حملہ کریں گے کہ آنے والے دور میں ان علاقوں میں مسلم خانہ بدوش قبائل کا وہ گروہ نظر ہی نہ آئے۔ اونا خان کی اس گفتگو سے سارے سرداروں، عمرا اور سالاروں نے اتفاق کیا تھا، یہاں تک کہ جنگاری قبیلے کے سردار اوسو خان اونا خان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، اونا خان، جو کچھ تم نے کہا ہے یہ ایک اچھی اور عمدہ منصوبہ بندی ہے، پر اس موقع پر میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ یہاں سے نکل کر مسلمان خانہ بدوش قبائل یقیناً خوارزم کا رخ کریں گے۔ جیسا کہ تم نے بتایا ہے کہ شیبانی خان یہاں سے خوارزم کی طرف کوچ کرے گا اور یہ طے شدہ ہے کہ وہ خوارزم پر حملہ آور ہوگا۔ اگر ایسا ہے تو پھر یاد رکھنا یہی شیبانی خان پورے خراسان پر قبضہ کرے گا، جو ہمارے لیے خطرناک ہے۔ بہرحال شیبانی خان جب چلا جائے گا تو اس کے چند دن بعد یہ مسلمان خانہ بدوش قبائل بھی یقیناً خوارزم ہی کا رخ کریں گے۔ چنانچہ ہم بھی کچھ فاصلہ رکھ کر ان کے ساتھ ہو لیں اور ان سے ٹکرائیں، اس لیے کہ جب یہ کہیں پڑاؤ کریں تو ان پر ایسا شبخون مارا جائے کہ ان کے ایک ایک فرد کو موت کے گھاٹ اتار دیا جائے، کوئی بچنے نہ پائے۔ یہی میرے بیٹے تقلا خان کا انتقام ہوگا۔ اوسو خان، فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہماری منصوبہ بندی یقیناً کامیابی کو پہنچے گی، اور جب ہم کامیاب ہوں گے تو تمہیں موقع دیا جائے گا کہ باشکری قبیلے سے ہی نہیں ان کے سردار برق خان سے بھی اپنی مرضی اور منشا کے مطابق انتقام لے لینا۔ اب میرے خیال میں اٹھو اور اپنی تیاریوں کو آخری شکل دینا شروع کر دو، اس لیے کہ ہمیں کسی بھی وقت یہاں سے مسلمان خانہ بدوش قبائل کے پیچھے نکلنا ہوگا۔ اس پر سب سردار، عمرا اور سالار اونا خان کے ہاں سے نکل کر اپنی اپنی خیمہ گاہ کی طرف چلے گئے تھے۔ اونا خان کو جو اس کے مخبروں نے خبریں پہنچائی تھی وہ درست تھی، اس لیے کہ اگلے روز شیبانی خان اپنے لشکر کے ساتھ کازان سے خوارزم شاہ کی طرف کوچ کر گیا تھا۔ خانہ بدوش قبائل چند روز تک وہاں قیام کیے رہے اور کازان کے حکمرانوں کے ساتھ مل کر ان کے علاقوں کی منصوبہ بندی کرتے رہے، یہاں تک کہ وہ بھی واپس جانے کی تیاریاں کرنے لگے تھے۔ اونا خان نے روس میں بسنے والے کاسکوں، کالمکوں اور جنگاریوں کے ساتھ مل کر مسلمان خانہ بدوش قبائل پر حملہ آور ہونے کی منصوبہ بندی کو آخری شکل دے دی تھی۔ چنانچہ روس میں بسنے والے کالمک، کاسک اور جنگاری اپنے اپنے جنگجو لے کر اونا خان کے پاس پہنچ گئے تھے اور انتظار کرنے لگے تھے کہ مسلمان خانہ بدوش قبائل کب کازان سے خوارزم جانے کے لیے کوچ کرتے ہیں۔ دوسری طرف برق خان بھی یوں ہی نہیں بیٹھا ہوا تھا، وہ اور اس کے سارے ساتھی سالاروں نے بھی احتیاط برتی ہوئی تھی۔ ان کے بھی کارندے، طلایا گر اور جاسوس متحرک تھے، اور اونا خان نے روس میں بسنے والے خانہ بدوش قبائل کے ساتھ مل کر جو مسلمانوں کے خلاف منصوبہ بندی کی تھی اس کی اطلاع برق خان کو کر دی گئی تھی۔ چنانچہ برق خان نے سارے سالاروں کو کازان شہر سے باہر اپنے خیمے میں دعوت دے دی تھی۔ جب سارے سردار اور ان کے سالار جمع ہو گئے تب جو منصوبہ بندی اونا خان نے مسلمانوں کے خلاف تیار کی تھی پہلے اس کی تفصیل سب سے کہی گئی۔ اس کے بعد برق خان کہنے لگا، میرے عزیز بھائیوں، کل ہم یہاں سے کوچ کریں گے، لیکن ہمیں اپنے دشمنوں سے محتاط رہنا ہوگا۔ برق خان جب خاموش ہوا تب تاتاری قبیلے کا سردار ساسی بوکا بول اٹھا، کہنے لگا، میرے خیال میں یہ ہمارے دشمن قبائل اسی انتظار میں تھے کہ شیبانی خان سے ہم علیحدہ ہوں اور یہ ہمیں اپنا ہدف بنانے کی منصوبہ بندی کریں۔ جواب میں برق خان مسکرایا اور کہنے لگا، ساسی بوکا میرے بھائی، ان کو اپنا یہ حربہ بھی آزما لینے دو، دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں۔ اس موقع پر کرگیزی سردار کلدی بیگ بول اٹھا تھا، برق خان میرے عزیز بھائی، اب ہمیں بڑا محتاط رہنا ہوگا،
ख्वारज़म की तरफ जाने के लिए हमें रास्ते में कई दफ़ा पड़ाव करना पड़ेगा और हर दफ़ा पड़ाव के दौरान हमें अपने पड़ाव की हिफाजत का गैर मामूली सामान करना होगा। रात के वक्त दुश्मन के शब खून से बचने के लिए खातिर ख्वाह इंतजामात करने होंगे। करगिजी सरदार कल्दी बेग यहाँ तक कहने के बाद जब खामोश हुआ तब बर खान ने कुछ सोचा और सबको मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज भाइयों, हमने सिर्फ रात के वक्त पड़ाव करके ही मोहतात नहीं रहना, हर वक्त मोहतात रहना होगा। हमारे दुश्मन कबाइल किसी भी वक्त ज़रब लगा सकते हैं। मेरे भाइयों, कल जब हम यहाँ से कूच करेंगे तो हमारे कूच की क्या तरतीब होगी वो मैं आप लोगों से कहता हूँ। जिस वक्त या जब भी ख्वारज़म की तरफ जाने के लिए हम कूच करेंगे, आगे तातारी कबीले का सरदार सासी बोका और काजी कबीले का सरदार कंजो खान अपने कबीले के जंगजुओं के साथ होंगे। अपनी औरतों, बच्चों, बूढ़ों और सामान्य खुर्दोनोश को उनके पीछे रखा जाएगा और उनके अंदर उनकी हिफाजत के लिए बुल्गार कबीले का सरदार कपक खान अपने जंगजुओं के साथ रहेगा। सामान की हिफाजत के साथ अपने बूढ़ों, बच्चों और औरतों के तहफ़्फ़ुज़ का सामान करेंगे। सबसे पीछे मैं और करगिज़ी कबीले का सरदार कल्दी बेग रहेंगे। मेरे साथियों, अब शायद आप लोग ये पूछेंगे कि मैं सफ़र करते हुए आगे क्यों नहीं जाता, पीछे क्यों रहने की कोशिश करता हूँ। जवाब में मुस्कुराते हुए बुल्गार कबीले का सरदार कपक खान बोल उठा, बर खान हमारे भाई, हम कभी नहीं ये पूछेंगे कि तुम पीछे क्यों रह रहे हो। वैसे मेरे अजीज भाई, तुम्हारा पीछे रहना ही ज्यादा बेहतर है, इसलिए कि पीछे रहकर ही तुम बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा कर सकते हो। कपक खान जब खामोश हुआ तब मुस्कुराते हुए बर खान कहने लगा, कल जब हम यहाँ से कूच करेंगे तो याद रखना हमारे दुश्मन कबाइल भी हमारे नज़दीक रहते हुए हमारे साथ साथ मशरिक का रुख करेंगे। किसी मुनासिब मौके पर हम पर हमलावर होंगे या शब खून मारने की कोशिश करेंगे। जो तरतीब मैंने बताई है ये तरतीब उस वक्त रखी जाएगी जब हम सफ़र में होंगे, और जब पड़ाव में होंगे तब जो तरतीब होगी वो भी मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूँ। जहाँ कहीं भी हम पड़ाव करेंगे सारे सालार और लश्करी हथियार बंद होकर सोएंगे और आराम करेंगे। इशा के बाद मैं, करगिज़ी कबीले का सरदार कल्दी बेग और तातारी सासी बोका अपने अपने कबीले के लश्करियों के साथ आराम करेंगे। ये आराम सिर्फ आधी रात के लिए होगा। याद रखना, हमारे दुश्मन जब भी हम पर शब खून मारने की कोशिश करेंगे तो वो आधी रात के बाद ऐसा करेंगे। कुछ आदमी मुकर्रर कर दिए जाएंगे जो वक्त का ख्याल रखेंगे। आसमान पर एक कतार और एक साथ सफर करने वाले 3 सैयारे जब ऐन सर के ऊपर आते हैं तब आधी रात हो जाती है। चुनाचे जब आधी रात बीत जाएगी तब लश्कर के अंदर नरसिंगा फूंका जाएगा। नरसिंगा फूंका जाने के बाद मैं, कल्दी बेग और सासी बोका बेदार होकर मुस्तैद हो जाएंगे, जबकि काजी कबीले का सरदार कंजोक खान और बुल्गार कबीले का सरदार कपक खान अपने अपने मुसल्लह साथियों के साथ आराम करेंगे। मेरे अजीज भाइयों, रात के पिछले हिस्से में जब दुश्मन हम पर शब खून मारता है तो हमने उनके शब खून को खूब नाकाम करना है। उसका तरीक़ाकार कुछ इस तरह होगा कि तातारी कबीले का सरदार सासी बोका और करगिज़ी कबीले का सरदार कल्दी बेग अपने पड़ाव के उस समत तैयार और मुस्तैद रहेंगे जिस समत से हमारे दुश्मनों के आने का खदशा होगा। जहाँ कहीं भी हम रास्ते में पड़ाव करेंगे वहाँ थोड़ी थोड़ी खंदकें खोद लिया करेंगे। उन्हीं खंदकों के अंदर मैं अपने हिस्से के लश्कर के साथ बैठ जाया करूँगा, और जब दुश्मन हम पर हमलावर होने के लिए आएंगे तो पहले मैं अपने जंगजुओं के साथ उन पर तीर अंदाजी करूँगा। उसके बाद कल्दी बेग और सासी बोका उससे टकराएंगे। जब ये टकराव शुरू होगा तो इस टकराव के थोड़ी देर बाद मैं भी महफूज पनागाहों से निकलकर दुश्मन के पहलू या उनकी पुश्त पर ऐसा हमलावर होऊंगा कि शिकस्त को उनका मुकद्दर बनाता चला जाऊंगा। इतनी देर तक हमारे बाकी सरदारों के लश्करी भी तैयार और मुस्तैद हो जाएंगे और वो भी शब खून के खिलाफ दुश्मन के खिलाफ सफारा हो जाएंगे। यूं हम अपने दुश्मनों को मार भगाने में कामयाब हो सकते हैं। ये तरीक़ाकार सिर्फ उस वक्त अपनाया जाएगा जिस वक्त हम पड़ाव करेंगे। मेरे अजीज साथियों, हमारे दुश्मन कबाइल यही ख्याल करने लग गए हैं कि अगर शेबानी खान हमसे अलहदा हो जाए तो वो हम पर हमलावर होकर अपनी कामयाबी, अपनी फतहमंदी के दर खोल सकते हैं। तो ये उनकी भूल और गलती है। माजी में जिस वक्त शेबानी खान के पास हुकूमत करने के लिए कोई इलाका न था और वो हमारी तरह ही खाना बदोशी में सरगर्दा था, उस वक्त क्या ये हम पर गालिब आते रहे हैं? मैं जानता हूँ एक मौके पर कासिकों ने उस वक्त मेरे कबीले पर शब खून मारा जबकि मेरा कबीला अपने साथी कबाइल से जरा फासले पर मुतहरिक था, और इन कासिकों ने मेरे कबीले को खासा नुकसान पहुंचाया, लेकिन उसका इंतकाम मैं इन कासिकों से ले चुका हूं। अब अगर हमारे दुश्मन को ये उम्मीद हो चली है कि शेबानी खान के जाने के बाद वो हम पर गालिब रहेंगे तो उनकी यह गलत फहमी हम बहुत जल्द दूर कर देंगे। इसके अलावा हमारे साथी मुखबिरों ने यह इतला दी है कि उन खान ने अपने सारे साथी सालारों से मशवरा करने के बाद रूस की मुमलिकत में जो कासिक, कालमक और जंगारी कबाइल बसते हैं उनसे भी हमारे खिलाफ मदद तलब की है, और उन कबाइल के जंगजू ओना खान के पास पहुंच चुके हैं, तो उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर रूस जैसी मुमलिकत काजान के महाज पर हमारे सामने शिकस्त खोरदा होकर
पसपाई इख्तियार कर सकती है तो रूस से आने वाले ये वहशी जंगजू भी हमारी ज़रब बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। यहाँ तक कहने के बाद बर खान रुका, कुछ सोचा। उसके बाद वो काजिक कबीले के सरदार कंजोक की तरफ देखते हुए कह रहा था, कंजोक मेरे अजीज भाई, जिस वक्त हम मशरिक की तरफ सफर कर रहे होंगे उस वक्त सबसे ज्यादा अहम काम तुम्हारे जिम्मे होगा। ये कि तुम अपने कारवान के दरमियान उस जगह रहोगे जहां लश्कर के बच्चे, बूढ़े, औरतें और लड़कियां सफर कर रही होंगी। तुमने उनके दाएं बाएं और आगे पीछे अपने मुसल्ला साथियों को फैलाकर रखना है और उन्हें भी ये हिदायत जारी करनी है कि हमारे कारवान के इस हिस्से में दुश्मन का कोई लश्करी भी दाखिल न होने पाए। अगर तुम ऐसा कर गुजरो तो हमारे दुश्मन कबाइल कितना भी बड़ा लश्कर लेकर आ जाएं तो मेरे खुदावंद ने चाहा तो हम उन्हें मार भगाने में कामयाब हो जाएंगे। उठो, अपनी तैयारी करें। लश्कर के अंदर खाने पीने का वाफर जखीरा महफूज करके पानी के वो जखायर भी देखें जो हमने साथ लेकर चलने हैं। बर खान के उन अल्फाज से सारे सरदारों ने इत्तेफाक किया था, लिहाजा सब उठे और बर खान के साथ वो उसके खेमे से निकल गए थे। अगले रोज बर खान ने अपने साथी कबाइल के साथ काजान के निवाह से कूच किया था। अब उसने शेबानी खान के पीछे पीछे ख्वारजम शहर का रुख किया था। अगले रोज बर खान अपने कारवान के साथ दिन भर सफर करता रहा। जब सूरज गरूब होने के करीब आया तब बर खान के चेहरे पर बड़ा गहरा तबस्सुम नमूदार हुआ और हाथ के इशारे से उसने अपने कारवान को रोक दिया। जब कारवान रुक गया तब तातारी कबीले का सरदार सासी बोका, बुल्गार कबीले का सरदार कुपा खान, काजिक सालार, कंजोक खान, करगिजी सरदार कल्दी बेग सब उस जगह आए जहां बर खान ने अपने कारवान को रुकने का इशारा दिया था। फिर करगिजी सरदार कल्दी बेग बर खान को मुखातिब करके कहने लगा, बर खान मेरे अजीज भाई, अभी सूरज गरूब नहीं हुआ। मेरे ख्याल में हमें मजीद कुछ सफ़र कर लेना चाहिए। ऐसा करके हम मजीद मुसाफतों को समेट सकते हैं। जवाब में बर खान के चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट नमूदार हुई। कहने लगा, कल्दी बेग मेरे अजीज, तुम्हारा कहना दुरुस्त है, लेकिन जो कुछ मैं करने लगा हूं मेरे अजीज भाई वो इससे भी ज्यादा दुरुस्त और अच्छा है। जरा तुम सब सरदार अपने दाएं जानिब देखो। जब सब सरदार और सालार दाएं जानिब देखने लगे तब वो दाएं जानिब एक बुलंद कोहिस्तानी सिलसिला था जिसके दामन में वो सफर कर रहे थे और ये सिलसिला एक को खम खाता हुआ एक हिस्से से शुमाल की जानिब भी मुड़ता था। फिर बर खान सबको मुखातिब करके कहने लगा, मेरे भाइयों, अब हम ये शाहराह छोड़ देंगे। इस शाहराह के दाएं जानिब खुले मैदान हैं और उन्हीं खुले मैदानों के अंदर हमारी निगाहों से ओझल रहते हुए अपने आप को हमारे पीछे रखते हुए सफर कर रहे होंगे और फिर रात की गहरी तारीकी में किसी मुनासिब वक्त पर हम पर शब खून मारेंगे। मेरे अजीज भाइयों, कारवान को दाएं जानिब ले चलो। इस कोहिस्तानी सिलसिले का दामन ज्यादा से ज्यादा यहाँ से 1.5 मील के फासले पर होगा, लिहाजा इसी कोहिस्तानी सिलसिले के दामन में जाकर पड़ाव करना है। जब हम वहां पहुंचेंगे तो वहीं जाकर मैं बाकी तफसील कहूंगा। सारे सरदारों और सालारों ने बर खान की उस तजवीज़ को पसंद किया था, लिहाजा कारवान का रुख मोड़ा गया और जिस वक्त सूरज गरूब हो रहा था कारवान उस कोहिस्तानी सिलसिले के दामन में पहुंच गया था और वहां खेमे नस्ब करके पड़ाव करने का हुक्म दे दिया गया था, इसलिए कि सरमा का मौसम था और खेमे नस्ब किए बगैर रात बसर नहीं की जा सकती थी। जिस वक्त खेमे नस्ब हो रहे थे सारे सालार और सरदार बर खान के पास जमा हुए। फिर बर खान उन्हें मुखातिब करके कहने लगा, अब जो कुछ मैं कहने लगा हूँ गौर से सुनो। यहाँ पड़ाव करके हमारे लिए बड़ी आसानी पैदा हो जाएगी। हमारी दाईं समत बिल्कुल महफूज है। यहाँ कोहिस्तानी सिलसिला है और इस तरफ से दुश्मन हमलावर नहीं हो सकता। ना ही वो इधर जाने का खतरा मोल लेंगे, ना ही इतनी बुलंदी पर जाकर वो हम पर शब खून मार सकते हैं। अब जरा पीछे देखो, कोहिस्तानी सिलसिले हमारे पुश्त की तरफ से जरा इस शाहराह की तरफ शुमाल की समत मुड़ता है जिस शाहराह पर हम सफर करते हुए आए हैं, तो गोया ये हमारी मगरबी समत के कुछ हिस्से को भी महफूज करता है। यहाँ तक कहने के बाद बर खान रुका, फिर कल्दी बेग को देखते हुए कहने लगा, कल्दी बेग, मैं तुम्हारे जिम्मे मेरे भाई एक काम लगाने लगा हूँ। जो ही खेमे नस्ब हो जाते हैं सबसे पहले लश्कर के अंदर औरतों, बूढ़ों और बच्चों के आराम का एहतमाम किया जाएगा। उसके बाद जो कुछ करना है वो मैं तुम्हें बताता हूँ, इसलिए कि इस कोहिस्तानी सिलसिले के पास पड़ाव करने की वजह से हमने जो मनसूबाबंदी की थी उसमें अब कुछ तब्दीलियां की जाएंगी। मेरे भाइयों, थोड़ी देर तक हमारे दुश्मनों को उनके मुखबिर ये इतला दे देंगे कि हमने अपने कारवान के साथ यहाँ पड़ाव कर लिया है, लिहाजा वो हम पर यहीं शब खून मारने की कोशिश करेंगे। मगरिब की नमाज अदा करने के बाद लश्करियों के खाने का एहतमाम किया जाएगा। उसके बाद कल्दी बेग मेरे अजीज भाई, तुम्हारे जिम्मे ये काम होगा कि शाहरा की समत अपने पड़ाव से जरा फासले पर छोटी छोटी खंदकें खोद लेंगे। उन खंदकों के अंदर जो मिट्टी निकलेगी वो उन खंदकों से पीछे हटकर दमदमों की सूरत में डाल दी जाएगी। ऐसी ही खंदकें पड़ाव के शर्की जानिब और आधे मगरबी जानिब में खोदी जाएंगी, इसलिए कि आधी मगरबी जानिब हमारा कोहिस्तानी सिलसिला जो है वो ढांपे हुए है। इन छोटी खंदकों के अंदर अपने लश्करी जो बेहतरीन तीरंदाज होंगे बिठा दिए जाएंगे। उनके पास तीरों के ढेर रख दिए जाएंगे। इन खंदकों से निकलने वाली मट्टी जो जरा पीछे दमदमों की सूरत में जमा कर दी जाएगी, उन दमदमों के पीछे हमारे लश्करी घात में चले जाएंगे।
यहाँ तक कहने के बाद बरखान रुका, फिर कहने लगा, अब आगे सुनो, आगे क्या करना है। जब ये सारे दमदमे और खंदकें तैयार हो जाएंगी तब सबसे मुश्किल काम इन दमदमों के अंदर रहने वाले तीर अंदाजों और लश्करियों का है, इसलिए कि पहले इन्होंने दुश्मनों पर तीर अंदाजी करनी है और उसके बाद खंदकों से निकलकर दुश्मन पर हमलावर भी होना है। लिहाजा ये काम मैं अपने जिम्मे लेता हूँ। अपने लश्करियों के साथ मैं शुमाल की जानिब खंदकों में रहूंगा, इसलिए कि दुश्मन के उस समत से ही हमलावर होने और शब खून मारने के खदशात हैं। मगरिब और मशरिक की समत से वो मेरे ख्याल में ऐसा नहीं करेंगे। चुनाचे जब वो शुमाल की तरफ से शब खून मारते हैं तो पहले मैं अपने लश्करियों के साथ उन पर तीर अंदाजी करूंगा। जिस वक्त ये तीर अंदाजी होगी तो तीर अंदाजी के सबब उनके अनगिनत लश्करी ढेर होंगे और उनके अंदर जब अफरा तफरी का आलम बरपा होगा तो हमारी दूसरी कार्रवाई की इब्तदा होगी। वो कार्रवाई ये होगी कि इन खंदकों के दाएं और बाएं जो दमदमे बनेंगे, उन दमदमों की ओट में एक तरफ कल्दी बेग अपने जंगजुओं के साथ घात में चला जाएगा और दूसरी समत सासी बोका अपने मुसल्ला जवानों के साथ घात में होगा। यह हमारी शुमाली समत की दिफाई हालत होगी। जहां तक सामने यानी मशरिक का ताल्लुक है तो उधर कपक खान के आधे लश्करी रहेंगे और उसके आधे लश्करी मगरिब में फैल जाएंगे। मशरिक की जानिब कपक खान खुद रहेगा, मगरिब की तरफ अपने किसी सालार को मुकर्रर कर देगा, इसलिए कि इन दोनों समतों से दुश्मन के हमलावर होने की उम्मीद नहीं है। यहाँ लश्करी हम एहतियात के तौर पर मुकर्रर कर रहे हैं। जहां तक मेरे भाई काजिक कबीले के सरदार कंजोक खान का ताल्लुक है तो ये पड़ाव के अंदर रहेगा और अपने जंगजुओं के साथ पड़ाव की हिफाजत का सामान करेगा। अब अगली कार्रवाई की इब्तिदा होगी। जब शुमाल की तरफ से दुश्मन हम पर शब खून मारने के लिए नमूदार होगा तो सबसे पहले मेरी कार्रवाई की इब्तिदा होगी और मैं दुश्मनों पर पहले तीर अंदाजी करूंगा। मेरी उस तीर अंदाजी से जब दुश्मन के लश्करी मरेंगे, घोड़े जख्मी होंगे तो एक चीखो पुकार और जख्मी घोड़ों की हिनहिनाने की आवाजें रात में दूर तक जाएंगी। उन आवाजों से हमारे लश्कर में मशरिक की जानिब और मगरिब की समत कपक खान के लश्करी मुस्तैद हो जाएंगे, लेकिन वो अपनी जगह रहेंगे। जब मैं तीर अंदाजी करूंगा और लश्कर के अंदर उनके जख्मी घोड़ों के गिरने की वजह से अफरा तफरी का आलम बरपा होगा, तब एक समत से कल्दी बेग और दूसरी समत से सासी बोका अपने साथियों के साथ निकलकर दुश्मन पर हमलावर हो जाएंगे। ऐन उसी लम्हे मैं भी अपने जंगजुओं के साथ खंदकों से निकलूंगा और सामने की तरफ से दुश्मन पर जरब लगाना शुरू कर दूंगा। इस तरह जब दुश्मन पर दाएं बाएं और सामने तीन अतराफ से जरब पड़ेगी तो याद रखिए मेरे अजीज भाइयों, शब खून मारने वाला लश्कर जितना भी बड़ा हुआ हम उसके पांव तले से जमीन खींच कर रख देंगे, शिकस्त को उसका मुकद्दर बनाएंगे और फतहमंदी का निशान अपनी पेशानी पर लगाएंगे। हम कोशिश करेंगे कि मैं, कल्दी बेग और सासी बोका तीनों पूरे दुश्मन को अपने साथ जंग में बुरी तरह मसरूफ रखें और किसी को अपने पड़ाव की तरफ आने ना दें। ताहम अगर दुश्मन के लश्कर का कोई हिस्सा चक्कर काट कर या कावा काटते हुए हमारे लश्कर की तरफ आए तो कपक खान के वो लश्करी जो लश्कर के मशरिक और मगरिब में होंगे वो ऐसे लोगों पर हमलावर होकर उन्हें निस्सो नाबूद कर देंगे। चूंकि अपने पड़ाव के वस्ती हिस्से के सामने हम दुश्मन के साथ बरसरे पैकार होंगे, लिहाजा वस्ती हिस्से से निकलकर हमारे पड़ाव के वस्ती हिस्से की तरफ किसी को जाने की जरूरत न होगी। ताहम अगर कोई पहलू बचाकर निकल जाने की भी कोशिश करे तो हमारे पड़ाव के वस्ती हिस्से में कंजोक खान अपने पूरे जंगजुओं के साथ वहां मौजूद होगा और उधर जाने वाले हर गिरोह को वो मौत के घाट उतार सकता है। यहाँ तक कहने के बाद बरखान रुका, दम लिया, एक गाहिर निगाह सब पर उसने डाली, फिर कहने लगा, मेरे अजीज भाइयों, मेरे साथियों, मैंने जो कुछ कहना था कह चुका। अब तुम में से अगर कोई अपनी राय पेश करना चाहे, कोई बेहतर अंदाज में दिफा की तजवीज़ देना चाहे तो उस पर अमल किया जाएगा। इस पर सारे सरदारों और सालारों ने एक दूसरे की तरफ देखा। फिर तातारी कबीले का सरदार सासी बोका कहने लगा, बरखान हमारे अजीज भाई, हमें कुछ नहीं कहना। जो कुछ मेरे भाई तुमने कहा है यही आखिरी है और इस पर अमल किया जाएगा। इस पर बरखान मुस्कुरा दिया, कहने लगा, अगर ये बात है तो फिर उठो, मगरिब की अजान होने वाली है, बारी बारी नमाज पढ़ते हैं। लश्कर के कुछ हिस्से को नमाज के दौरान मुस्तैद भी कर देना, वो बाद में नमाज पढ़ लेंगे। उसके बाद खाना खाने के बाद खंदके खोदने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। सब ने बरखान की उस तजवीज़ से इत्तेफाक किया था, लिहाजा जब वो अपनी खेमागाह की तरफ गए तो मगरिब की अजान पड़ाव में दी जाने लगी, जिस पर वो नमाज की तैयारी करने लगे थे।